सब लोग माइक ऑन करें, दुआ पढ़ेंगे। तमाम लोग माइक ऑन करें। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। रब्बि इश्रहली अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब मेरा सीना खोल दे और मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे और मेरी ज़बान की गिरह को खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ जाए। रब्बी ज़िदनी इल्मा। ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हजरात, हम जो है आज दो तीन अहम चीज़ें पढ़ने वाले हैं, दो तीन अहम चीज़ें देखने वाले हैं। हमने जुमेरात के दिन भी जो है सबक पढ़ा था नया, आप लोगों को मालूम है। ये बताएं, हमारे मुगल साहब हैं सईद मुगल साहब, सईद मुगल जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हमने थर्सडे के दिन क्या पढ़ा था? थर्सडे के दिन हमने पढ़ी थी सूरह कौसर, और उसमें जितने भी हरकत वगैरह लीन वो हमने उसमें देखा था, गुन्ना देखा था। उसके बाद होमवर्क दिया था सूरह तकासर का, तो मैं सफर में भी था थोड़ा। अच्छा, ठीक है। हमारे ज़हीरुद्दीन साहब, जनाब ज़हीरुद्दीन साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम। उस दिन हमने किस चीज की प्रैक्टिस की थी? आप पढ़ा रहे थे लोगों को, क्या पढ़ा रहे थे? सूरह नास की तिलावत हो रही थी। सूरह नास की, सही बताया आपने, वेरी गुड। हम शुरू करते हैं हजरात। हम जो है आज का बहुत इम्पोर्टेंट है, गौर से देखिए तमाम चीजों को। और सबसे पहले मैं क्या करूंगा, आप लोगों से गुजारिश है माइक नहीं खोले जब मैं पढ़ाने के लिए बोलूंगा, तो जब माइक खोलना है ना, जब पढ़ाने के लिए बोलूंगा तो माइक खोलना। हमने उस दिन पढ़ा था सूरह नास पढ़ा था और गुन्नों की प्रैक्टिस की थी, हमने इससे पहले वाला जो सबक पढ़ा था वो था गुन्ने। हरूफ गुन्ना दो थे। हरूफ गुन्ना कितने थे? दो थे। कौन से? नून और मीम, है ना। ये जब भी जब भी तजदीद आएंगे तो ये गुन्ना करेंगे। गुन्ना बोलते हैं आवाज को नाक के बाद से मिला के 2 से 3 हरकत तक लंबा करके पढ़ना। कैसे? इन्ना, है ना। हमने गुन्ना सीखा था, है ना। और सीखा था, है ना। उम्मी, इन्ना। जब भी खुरान में नून और मीम
تجدید کے ساتھ آئیں گے, ہم غنہ کر کے پڑھیں گے. ہم آپ نے پوری تختی پڑھی, پورا سورہ پڑھا, سب آپ لوگوں کو یہ بات اچھی سمجھ آئی. اس کے بعد ہم نے تھرسڈے کے دن پڑھا تھا الف کی قسمیں. کیا پڑھا تھا ہم نے؟ الف کی قسمیں. سب لوگ, آپ لوگوں نے اچھے طریقے سے پڑھا تھا. ٹائپ آف الف ہے نا, ٹائپ آف الف. ٹائپ آف الف, الف کی قسمیں. الف کی قسمیں ہے نا. الف کی قسموں میں آپ کو میں بتایا تھا 4 قسم کا الف ہے. ہمارے قرآنوں میں 4 قسم کا الف ہے نا. آج ہم اس کو پورا میں مکمل کروں گا. پرسوں میں بتایا تھا آپ لوگوں کو 4 قسم کا الف ہے. کون سا ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں. 1 2 3 یہ 4, یہ سب الف ہے. یہ 4 کیٹیگری ہے الف کے, 4 قسمیں ہیں. 4 ٹائپ آف الف قرآن میں, 4 ٹائپ کا الف ہے. ایک الف کا نام ہے اصلی, یہ پہلے الف کا نام ہے اصلی. دوسرے الف کا نام ہے وصلی ہے. اور یہ جو تیسرا الف ہے, یہ الف نے اس کو حمزہ بولتے. جب بھی الف پہ زیر زبر پیش آ گیا تو کیا بولتے اس کو؟ حمزہ بولتے. اس کو حمزہ. زبر, جب بھی الف پہ زبر زیر پیش آ جائیں گا حمزہ ہے نا, حمزہ. اور جب الف پہ جو ہے سکون آئیں گا تو اس کو بولتے ہیں حمزہ ساکنہ. اس کو بولتے ہیں حمزہ ساکنہ. سکون آنے سے بولتے اس کو, اس پہ سکون آنے سے, جزم آنے سے بولتے اس کو حمزہ ساکنہ ہے نا. یہ 4 قسم کا الف ہے قرآن میں ہے نا. اب آپ بولیں گے یہ اصلی کیا ہے وصلی کیا ہے, یہ بھی بتایا تھا میں آپ کو. اصلی الف وہ ہے جو پڑھے جاتا ہے, جو ہمیشہ پڑھے. جیسا یہ جیم ہے, جیم پہ زبر ہے, الف ہے, یہ مد اصلی ہو گیا. زبر کی ایک حرکت, الف کی ایک حرکت, یہ مد اصلی ہو گیا. اس کو 2 حرکت سے پڑھیں گے, اس میں الف پڑھے جا رہا. جا, ما, با, یہ سب الف پڑھے جا رہا ہے. جو الف پڑھے جاتا وہ اصلی رہتا, جو الف پڑھے جاتا وہ اصلی رہتا ہے نا. جو الف پڑھے جاتا وہ اصلی رہتا, اور جو الف نہیں پڑھے جاتا وہ کیا رہتا؟ وصلی رہتا. یہ وصلی الف نہیں پڑھا جاتا ہے, یہ کبھی بھی جو ہے نہیں پڑھا جاتا ہے. انہیں قرآن میں رہتا لیکن نہیں پڑھا جاتا ہے نا. میں پرسوں جو ہے سورہ کوثر میں آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے بتایا تھا کہ وہ کون سا الف رہتا جو نہیں پڑھا جاتا. رہتا لیکن نہیں پڑھا جاتا ہے نا, رہتا لیکن نہیں پڑھا جاتا. اور عربی قرآن میں کیا کرتے ہیں, وہ اس الف کے اوپر جو ہے عربی قرآن میں اس الف پہ ایسا لکھتے ہیں. یہ جو ہے یہ صاد ہے, یہ صاد کا جو ہے منڈا ڈال دیا ہم نے. صاد کا وصلی کا صاد ہے, وہ وصلی کیسا لکھتے؟ صاد سے لکھتے نا, کیا وہ صاد کا منڈا ڈالتا. ہر الف جو نہیں پڑھے جاتا اس پہ صاد پہ منڈا ڈالتا. عربی قرآنوں میں, ہمارے قرآنوں میں خالی الف رہتا, آپ کو پہچاننا رہتا پڑھنے کا ہے نہیں پڑھنے کا ہے. ہماری قرآنوں میں نہیں ڈالتا, عربی قرآنوں میں ڈالتا. عربی قرآنوں میں کیسا ڈالتا؟ میں پہلے ہماری قرآن کا بتاتا ہوں آپ کو. ہماری قرآنوں میں آپ دیکھیں گے انا آتینا, آپ جب بھی دیکھیں گے آپ انا آتینا, یہ دیکھیے یہ ہے نا, یہ انا آتینا کا سورہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا. الحمدللہ سب لوگ دیکھ رہے ہیں. اس میں جو ہے انا آتینا کل کوثر, کل کوثر. کل میں کیا ہو گیا؟ کاف کا زبر جا کے سیدھا لام کے جزم سے مل گیا. لام کا جزم جو ہے کل, لام کے کا جزم سکون جو ہے پیچھے آ کے کاف کے زبر کو پکڑا. کل کوثر, وہ الف گر گیا, وہ الف نہیں پڑے گیا, ڈسریکارڈ ہو گیا. تو وہ الف نہیں پڑے گا, وصلی ہے, وہ وصلی ہے, اس کو وصلی الف بولتے ہیں. وصل بولنے کا, وصل کے معنی ہے ملاقات کرنا, ملنا ہے نا. میٹنگ کو بولتے ہیں وصل. ہاں وصل, شب وصل, ملاقات کی رات ہے نا. تو انہیں کیا کرتا, یہ وصلی الف کیا کرتا, کاف کا اور لام کی ملاقات کراتا.
काफ और लाम को मिला दे के बीच में से हट जाता हूँ। फसल्ली लिरब्बिका वनहर, वनहर में अलीफ है लेकिन नहीं पढ़े जा रहा। वनहर, वाउ का जबर जाके नून के जजम से मिल जा रहा। नून पे जो जजम है वो जजम वाउ के जबर को पकड़ लिया। वनहर, वो अलीफ नहीं पड़ेगा, वो असली अलीफ है। नीचे की लाइन में आप देखेंगे हुवल अबतर, हुवल हुवल हुवल, वाउ के बाद का जो अलीफ है वो नहीं पड़ा जा रहा है ना। लाम पे जो जजम है वहां के वाउ के जबर को पकड़ा, वो अलीफ गिर गया, नहीं पड़ गया। वसली अलीफ है वो, वसली अलीफ है, नहीं पड़ जाता वसली अलीफ। आपको समझ में आ गया ना। वैसी मैं आपको अरबी कुरान में बताता हूँ। अरबी कुरान में क्या करता है, ये अरबी कुरान है, इसमें क्या कर दिया, इन्ना तैन्ना कल कौसर, तो वो अलीफ के ऊपर उन्हें वो स्वाद का मुंडा डाल दिया। वसली है बोल रहा, नहीं पड़ जाता वो। कल कौसर, वो अलीफ पे स्वाद का मुंडा है, आप देखेंगे। फसल्ली लिरब्बिका वनहर, फिर वो अलीफ पे स्वाद का मुंडा है, वो अलीफ नहीं पड़ा जा रहा। इन्ना शानियका हुवल अबतर, फिर वो अलीफ पे स्वाद का मुंडा है, वो अलीफ नहीं पड़ा जा रहा। वसली अलीफ है। जितने अलीफों पे वैसा रहेगा, वो निशानी रहेंगी, वो अलीफ नहीं पड़ जाएगा, है ना। खुलिया, नीचे के सूरे में देखिए, खुलिया अय्युहल काफिरून, हल काफिरून, वो बीच में का अलीफ नहीं पड़ा जा रहा, वसली हो, है ना। निशानी डाली हुई है, लेकिन हमारे कुरानों में निशानी नहीं डाली हुई है। हमारे कुरानों में आपको पहचानना है कौन सा अलीफ नहीं पढ़ने का है, कौन सा पढ़ने का है ना। तो आपको इससे ये पता चल गया, इससे आपको ये मालूम हो गया कि ये वसली अलीफ नहीं पढ़ जाता है। ये वसली अलीफ लिखा हुआ रहता कुरान में, नहीं पढ़ा जाता। असली अलीफ पढ़े जाता, असली अलीफ पढ़े जाता है ना। आपको मैं ये बताऊं कौन सा अलीफ पढ़े जा रहा है, आप देखिए। इन्ना शानिअका, शानिअका मध्य असली बन रहा, शीम के जबर के बाद अलीफ है, पढ़े जा रहा। शानिअका, ये अलीफ पढ़े जा रहा, असली अलीफ है ये असली अलीफ है। ये सूरा शुरू होते ही इन्ना, पहला अलीफ हमजा है, अलीफ उस पे जेर है। पहला अलीफ इन्ना का अलीफ जेर वाला हमजा है, फिर नून का गुन्ना है, फिर दूसरा अलीफ मध्य असली हो रहा, वो असली अलीफ है, पढ़े जा रहा वो इन्ना, पढ़े गया वो अलीफ, असली अलीफ है। आतैना, अलीफ पे जबर है, वो हमजा है। कल कौसर, वो वसली है। फसल्ली लिरब्बिका वनहर, वो वसली है। इन्ना, ये हमजा है, अलीफ पे जेर है। शानिया का, ये असली अलीफ है, पढ़े जा रहा। हुवल, ये वसली है, नहीं पढ़े जा रहा। अब तर, अलीफ टेढ़ा लगा हुआ है, उसमें जबर है उसके ऊपर, वो भी हमजा है ना। आपको हमजा पहचान लिया, आपको पता चल गया कि कैसा रहता हमजा। ये 4 किस्में हैं अलीफ की, असली पढ़े जाने वाला, वसली नहीं पढ़े जाने वाला, और जो अलीफ पे जबर जेर पेश है वो हमजा है। जो अलीफ खाली है वही अलीफ है, जो अलीफ खाली है वही अलीफ है। जिस अलीफ पे कोई भी वो डाला हुआ है, कोई भी साइन डाली हुई है, आरब डाला हुआ है, वो हमजा है, जबर कौन सा भी रहने दो। आप देखेंगे, मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे, आप देखिए, ये अलीफ पे ये अलीफ है, ये अलीफ पे जबर जेर पेश, क्या हो गया, ये हमजा हो गया, ये हमजा हो गया। अगर इसके ऊपर जो है खड़ा जबर है, खड़ी जेर है और उल्टा पेश है, ये भी हमजा है, ये भी हमजा है। जबर जेर पेश डाला हुआ भी तो हमजा है, खड़ा जबर खड़ी जेर उल्टा पेश डाला हुआ भी तो हमजा है। कुछ भी उसके ऊपर कोई भी आराब आने दो, आते ही उन्हें अलीफ नहीं रहता, बाकी जो खाली है वही अलीफ है, जो खाली है वही अलीफ है। ये क्या है, हमजा है, हमजा है ना। और जो है ये हमजा की एक ओरिजिनल शक्ल है, ये ओरिजिनल हमजा ऐसा रहता, ओरिजिनल हमजा ऐसा रहता। ये जज़ाकल्लाह, ये जो है ना, ये अलीफ की शक्ल का हमजा है। ये ऊपर का जो है अलीफ की शक्ल का हमजा है, नीचा जो है ये हमजा की ओरिजिनल शक्ल है। ये हमजा की ओरिजिनल शक्ल है। इस पे भी जबर आ सकता, जेर आ सकता, पेश आ सकता, खड़ा जबर आ सकता, खड़ी जेर आ सकती, उल्टा पेश आ सकता। ये हमजा की ओरिजिनल शक्ल है, और ये हमजा की अलीफ वाली शक्ल है। ये हमजा की अलीफ वाली शक्ल है ना। अब हम क्या कर दिए, 3-4 चीजें पढ़ ली। हाँ, असली, वसली, हमजा साकिना। हमजा साकिना उसको बोलते हैं जिस पे सुकून रहता,
ये देखिए ये हमजा पे सुकून है ना, ये हमजा पे सुकून है, और ये हमजा पे भी सुकून रहा तो भी ये भी हमजा साकिना है, ये भी हमजा है, ये दोनों, ये अलिफ की शक्ल का हमजा है, ये ओरिजिनल हमजा है, ये भी हमजा साकिना है, ये भी हमजा साकिना। हमजा साकिना कैसा पढ़ते? झटके से पढ़ते। हमजा साकिना कैसा पढ़ते? झटके से पढ़ते। कैसा पढ़ते? देखिए झटके से, मैं यहाँ बता रहा हूँ, गौर से देखिए आप। ये है ये है जा, है ना, ये मध्य असली है, ये मध्य असली है, जा, है ना, असली अलिफ पढ़ा। अगर यहाँ पे अलिफ के ऊपर जज़म आ गया, अब ये मध्य असली बाकी नहीं है। मध्य असली में खाली अलिफ से पहले जबर रहना, ये अलिफ खाली नहीं है, अलिफ पे जज़म आ गया, अलिफ पे सुकून आ गया, हमजा साकिना आ गया। हमजा साकिना झटके से पढ़ा जाता है, तो कैसा पढ़ेंगे आप? जा, जा, झटका हो गया। हमजा साकिना को झटके से पढ़ते, जैसे इसको पढ़ेंगे म, इसको पढ़ेंगे, इसको कैसा पढ़ेंगे? इसको पढ़ेंगे न, म, जा। जब भी अलिफ पे सुकून आ जाएगा, जज़म आ जाएगा, उसको झटके से पढ़ते हैं, उसको बोलते हैं हमजा साकिना का झटका, है ना, है ना। जैसे ये है आ, ये इसको भी झटका देंगे, इसको भी, है ना, इसको भी झटके से पढ़ेंगे। ये भी हमजा साकिना है, ये भी हमजा साकिना है, और ये भी हमजा साकिना, ये भी हमजा साकिना है, और ये भी हमजा साकिना, ये दोनों भी हमजा साकिना, दोनों भी कुरान में आए तो झटके से पढ़ेंगे, झटके से पढ़ेंगे। तो अब आपको क्या मालूम हो गया? एक तो असली अलिफ है जो पढ़े जाता, एक असली अलिफ है जो नहीं पढ़े जाता, और एक हमजा है उस पर जबर ज़ेर पेश आए तो हमजा हो जाता, और अगर उस पर सुकून आ गया तो उसको हमजा साकिना बोलते, और उन्हें हमेशा कुरान में झटके से पढ़ा जाता है। अगर किसी को कोई सवाल करना है, ये मैं इतनी चीज़ें बताया है ना, ये इतनी चीज़ें बताया, इसके अंदर अगर किसी को कोई सवाल करना है तो मेरे से सवाल करो। ये 4 किस्म के मैं आपको अलिफ आपके सामने रख दिया, ये 4 किस्म के अलिफ जो है मैं आपके सामने रखा, आप जो है अस्सलाम वालेकुम सर। जी बताइए। सर जब ये, जैसे आपने हरकत की जो मिकदार बताई है 2 या 3, कहीं बड़ा मद होता है, ये सर जब हम तरावी में कुरान सुनते हैं तो उसमें ये कैसे इसको फॉलो करते हैं हरकत को? उसमें तो इतना वक्फा नहीं देते। और जब जरा जल्दी पढ़ना रहता, खत्म रहता, तो जब जरा तेज पढ़ते, तो उसमें वक्फा मतलब कंपैरेटिवली शॉर्ट कर देते होंगे इसको, है? आप घर में तिलावत कर रहे हैं तो आराम से तजवीज के साथ करना। ठीक है। उन लोगों को 2 पारे, 3 पारे, 4 पारे, जो भी उनका रोज का करना रहता ना, तो लोग नहीं कर सकते। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी पूछिए। जी मेरा एक सवाल है, ये अलिफ असली और वसली की जो पहचान है, अक्सर अलिफ वसली दरमियान में आएगा ना, और असली जो है हर लफ्ज के आखिर में आएगा, इस तरह भी पहचान सकते हैं? नहीं, वैसा नहीं पहचाना। वो आप हर जगह उसके मौका और महल के लिहाज से आप अच्छा मुख्तलिफ रहेगा। हाँ मुख्तलिफ आपको देखते हुए, जैसा अभी मैं बता रहा हूँ आपको, यहाँ पे आपको थोड़ा आइडिया तो मिल गया ना। कल कौसर, हमेशा जैसे ये लाम पे जज़म है, कल कौसर, जज़म को क्या चाहिए? हरकत चाहिए। उन्हें पीछे जाके अलिफ पे देखा, अलिफ पे कोई हरकत नहीं थी, अलिफ को छोड़ के उन्हें काफ पे गया, काफ के जाके काफ के जबर को पकड़ लिया, अलिफ को गिरा दिया, अलिफ खाली था गिर गया, अलिफ खाली था गिर गया। आप देखिए वनहर, नून पे जज़म था, उन्हें पीछे जाके वाव के जबर को पकड़ा, अलिफ खाली था गिर गया, नहीं पढ़ा जा सकता उन्हें, जज़म को मिलाएंगे तो उन्हें गिर जाएंगे ना। तो ये दरमियान में आ रहा ना वसली, वसली जो है दरमियान में, हर जगह कैफियत। हाँ ये इस तरह से पहचान सकते हैं क्या मैं बोल रहा हूँ? हाँ, इस तरीके से पहचानना, उसके बाद वाला हर्फ साकिन रहता है अमूमन। जी, और असली जो है अक्सर आखिर में आएगा। हाँ, असली हर्फ जो है हमेशा आखिर में नहीं आएगा, लेकिन जबर के बाद आएगा और पढ़े जाएगा। पढ़ने में खुद आपको महसूस हो जाएगा कि यह पढ़े जा रहा है, ये असली हो जी। जज़ाकल्लाह खैर। जी। और किसी को कोई सवाल एक के बाद एक पूछिए। जी हाँ बोलिए। जनाब कोई एक बात करें। जी
بتائیے عابد صاحب بتائیے آپ. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر جو آپ نے پرسوں سورہ تکاثر کی سر وہ انالائز کرنے کے لیے سر ہمیں ہوم ورک دی تھی, اس میں جی سر جو آیت نمبر 8 ہے سر, جی سر جو اس میں پھر آپ نے کی ڈالی تھی اس میں سر الف کی کوئی قسم آپ نے اس میں مینشن نہیں کی تھی, لیکن سر جو بھی آپ نے بولا تھا نا سر تیسری قسم آپ نے الف کی بتا دی حمزہ والی. حمزہ والی زبر زیر پیش. جی جی سر, یا سر جو آپ نے اوریجنل حمزہ اس میں بولا تھا سر, اس میں ہمارے حساب سے سر 2 حمزہ آتے ہیں سر, آپ پلیز اس میں وہ تھوڑا سا. ہم دیکھیے اب ہم جو الف کی قسمیں پڑھ رہے ہیں تو آپ یہ اس کو کنسیڈر نہیں کرنا ہے حمزہ کو, ہم الف کی قسمیں پڑھ رہے ہیں اس میں. جی جی سر. وہ کالم الف کی قسموں کا ہے, یہ اوریجنل حمزہ کا نہیں ہے. اچھا اچھا ٹھیک ٹھیک ہاں ٹھیک ٹھیک ہے, اسی لیے اس میں 2 حمزہ ہے, اوکے. وہ خالی الف والا حمزہ لکھے آپ اس میں, وہ یا والا حمزہ چھوڑ دیں. جزاک اللہ جزاک اللہ. اور کسی کو کچھ پوچھنا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کچھ جگہوں پہ جیسے اہدنا الصراط المستقیم, ادھر ہم دیکھ رہے ہیں وصلی الف ہے لیکن ہم پڑھتے ہیں وہاں پہ اہدنا الصراط المستقیم پہ بھی ایسا الف ڈالا ہوا ہے سائن نا, ہے. حمزہ ہے نا, وہ تو اس میں الف ڈالا ہوا ہے نا, الف ڈالا ہوا, ہاں اس میں الف ڈالا ہوا ہے نا. الف شاید وصلی اس میں سائن ہے, عربی قرآن میں وصلی سائن دیکھا میں. میں بتا اہدنا ایک منٹ ٹھہرا, میں آپ کو نکال کے بتا دوں. دیکھیے اہدنا الصراط المستقیم, الف پہ نیچے زیر ڈالا ہوا ہے نا, حمزہ ہے نا, وہ یہ دیکھ رہا آپ کو, یا میں ریڈ کرا دیکھیے, دکھ رہا آپ کو اسکرین پہ, دکھ اردو, رہا نا. یہ جناب عربی قرآن ہے اردو, یہ والا اردو ہے, ڈالا ہوا ہے. عربی والا بھی نکال کے بتا سکتا ہوں میں آپ کو, عربی والے میں بھی ڈالا ہی ہوگا نا. عربی والے میں نہیں ڈالا انہیں, عربی والے میں جو ہے میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا اس کی ترکیب کیا ہے. یہ عربی والے کو چھوڑ دیں آپ, فی الوقت اپنے والے ہی پڑھے, اپنے والے میں زیر ڈالا ہوا ہے. ٹھیک ہے جناب. اور جو عربی والے کا آپ نے جو سوال کیا, میں بتاؤں گا ایک 2 سبق آگے آپ کو, میں اس کی ترکیب آ رہی, اس کا لیسن آ رہا, میں بتاؤں گا. اور کسی کو کچھ پوچھنا ہے؟ استاد جی بولیے. استاد اسلام, یہ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ الحاق متکثر میں جو 8واں آیت تھا وہ حمزہ ہے نا, وہ کس کیٹیگری میں پڑھنا ہے اس کی؟ ابھی ایک سوال پوچھا, ہاں پوچھے تھے, نہیں وہ کلیریفائی نہیں ہوا مجھے, میں نہیں سمجھ میں نہیں آیا وہ. ثم لتسألن, ہاں اس کے اندر 2, ایک الف والا حمزہ ہے, ایک اوریجنل حمزہ ہے. کون سا والا؟ ہاں ایک منٹ بتائیں. ایک اوریجنل حمزہ, ہم اوریجنل حمزہ کی بات نہیں کر رہے, ہم صرف الف والے حمزہ کی بات کر رہے ہیں نا. الف والا, اس میں الف والا حمزہ کون سا ہے اس کے اندر؟ ثم لتسألن, اس میں دیکھیے یوم ای میں جو ہے حمزہ کے نیچے زیر ہے. ٹھیک ہے, دکھ رہا نا آپ کو, یہاں دکھ رہا, نمبر 8 دکھ رہی نا, دکھ رہا, ہاں. تو یہ تو اوریجنل حمزہ ہے, الف والا نہیں, ہم الف کی قسمیں پڑھ رہے ہیں. دوسرا انین نعیم میں وہ وصلی ہے, نہیں پڑھا جا رہا نا. ہاں وہ تو ٹھیک ہے. یہاں اور ایک نا ثم لتسألن, حمزہ کے اوپر حمزہ زبر ہے نا. ہم اوریجنل حمزہ کو کاؤنٹ ہی نہیں کر رہے نا, ہاں ہم تو خالی ہم تو الف کی قسمیں پڑھ رہے ہیں, ہم اوریجنل حمزہ تھوڑا پڑھ. ٹھیک ہے, الف والا حمزہ, اوکے. الف والا اس پہ لکھا ہوا ہے نا اوپر, الف کی قسمیں. ٹھیک ہے. اچھا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی پوچھئے. یہ جو استاد حمزہ ساکنہ ہے, قرآن میں جہاں پہ بھی حمزہ ساکنہ آئے گا وہاں پہ اس کے اوپر جزم ہوگا؟ بالکل جزم ہوگا, جھٹکے سے پڑھیں گے. جیسے قل یا ایھا الکافرون میں ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد, لیکن اس میں جزم نہیں ہے. وہ اس کی ترکیب الگ ہے, اس کی ترکیب بالکل الگ ہے, میں پڑھوں گا آپ کو. اس کا رول تھوڑا بعد میں آ رہا ہے, ابھی ہم ایک رول پڑھ رہے ہیں, تو وہ ابھی اس کو تھوڑا ویٹ کریے آپ, میں اس کے بارے میں بتاتا ہوں. ٹھیک ہے. وہ اس سے ہٹ کے, وہ حمزہ ساکنہ نہیں ہوتا, وہ حمزہ ساکنہ نہیں ہوتا, وہ ایک الگ رول ہے اس کا, میں بتاتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور کون پوچھنا چاہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
वालेकुम अस्सलाम। सूरह फील में है ना माँ को माँ। हाँ, हम जब आज सूरह फील पढ़ने वाले हैं, उसमें अभी हम जब वो सूरह एनालाइज करेंगे, हम उसको हमजा साकिना के कॉलम में लिखेंगे। माकूल झटका देके पढ़ेंगे। जी माकूल। बिल्कुल बिल्कुल सही बोला। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी हजरत अस्सलाम। ये अलीफ पे एक बार हमजा आता, हमजा पे हरकत भी आए तो उसको अलीफ पे लेना ही आपकी बात सही है। ये देखिए अरबी कुरान वाले क्या करते हैं मालूम है? अरबी कुरान वाले क्या करते हैं? अरबी कुरान वाले क्या करते हैं? इस पे जबर नहीं लिखते, इस पे अलीफ पे जबर है तो नहीं लिखते, हमजा लिख के लिखते लोग। अगर जेर लिखने का है तो लोग क्या करते हैं? अलीफ लिख के फिर हमजा लिख के फिर जेर लिखते। पेश लिखने का है तो अलीफ लिख के फिर हमजा लिख के पेश लिखते लोग। ये अरबी वालों का कानून है, अरबी वालों का है। और जज़म को कैसा लिखते मैं आपको बताया मैं, है ना। और वसली को कैसा लिखते लोग? वसली को वो लोग ऐसा लिख के इधर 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 ऐसा ऐसा डालते, है ना। और हमजा साकिना को कैसा लिखते लोग? हमजा लिखते फिर ये हमजा लिख के फिर सुकून लगाते। वो लोग खाली नहीं लिखते, उन लोगों का तरीक़ेकार अलग है। हमारे कुरानों की बात हो रही, हम जो पढ़ रहे हैं हमारे कुरानों के हिसाब से पढ़ रहे हैं। और आखिरी में मैं आपको अरबी कुरान के अंदर जो डिफरेंसेस है, अरबी कुरान में कैसा रहता है वो भी बता दूंगा मैं आखिरी में, है ना। ये अरबी कुरान की लिखावट है, आप सही बोले। उन लोग इसको हमजा जब तक नहीं बोलते जब तक कि हमजा लिखे नहीं, लिख के जबर लिखते, हमजा लिख के जबर लिखते, हमजा लिख के पेश लिखते। समझ गया ना। ये अरबी कुरान का हमजा है और ये अरबी कुरान का वसली अलीफ है। ये अरबी कुरान का जो है हमजा साकिना है, ये अरबी कुरान का। हमारे कुरानों का बिल्कुल मैं जैसा बताया वैसी है। तो ये दोनों अलीफ खाली रहते हैं, हमजा पे खाली जबरदस्त पेश रहता है, साकिना। समझ में आ गया? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। चले हम आगे पढ़े, आज का सबक पढ़े आगे चल के। आज का सबक नेक्स्ट सबक ये है, ये हमजे। अब हम जो है ये असली अलीफ मालूम है पढ़े जाता है, आप लोग सब समझ गए इसको, कोई पता उतनी मुश्किल नहीं है। वसली आपको समझ में आ गया, जो नहीं पढ़े जाने वाला है असली अलीफ। हमजा मालूम है, जो इस पे जबरदस्त पेश रहेगा वो हमजा रहेगा। हमजे साकिना को झटके से पढ़ना है, इसके ताल्लुक से हम लोग सीखेंगे। क्योंकि हम लोग सही झटका नहीं करते, हम लोग जो है कुरान में आ गया तो सही झटका नहीं करते, सही झटका करना चाहिए। कैसा? यहाँ पे लिख के बताया था मैं आपको, जा, है ना, जा म न, है ना। और जो है कुरान में क्या है मालूम है? मोमिनून कैसा रहता? मोमिनून, मोमिनून, है ना। ये यहाँ पे क्या रहता है? वो लोग हमजा लिखने के वास्ते वाव लिखते हैं। ये वाव नहीं पढ़ा जाता, लेकिन ये हमजा के ऊपर जो है ये जज़म रहता। ये हमजा साकिन आ गया, इसको कैसा पढ़ते लोग? मोमिनून, मोमिनून, है ना। अगर ये हमजा नहीं रहता यहाँ पे, मैं ये निकाल काट के बता रहा हूँ, ये हमजा नहीं है समझा यहाँ पे, तो ये मध्यस्ली हो जाता है। ये जज़म वाव पे आ जाता, जज़म वाव पे आ गया तो मध्यस्ली हो जाता। मोमिनून, मोमिनून नहीं। अब ये जज़म वाव पे नहीं है, हमजा के ऊपर है, तो झटका पड़ेगा। मोमिनून, मोमिनून। क्यों? ये हमजा लिखने, ये वाव जो है उन्हें हमजा लिखने के वास्ते इस्तेमाल करा। ये वाव साइलेंट है, ये नहीं पढ़े जाएगा। या भी क्या करता उन्हें हमजा लिखने के घड़ी घड़ी कुरान में या हमजा आता है इसके ऊपर। ये या नहीं पढ़ने का है, ये या खाली इस्तेमाल करा उन्हें, हमजा लिखने को टेका लिया उन्हें, या का टेका लिया, वाव का टेका लिया। वो साइलेंट है, नहीं पढ़े जाएगा, पढ़ी जाएगा हमजा ही खाली। जज़म हमजा पे हो, जेर जबर पेश आएगा, वो हमजा पढ़ेंगे हम, या को या नहीं पढ़ेंगे। या खाली लिखने के लिए लिखा। एक चीज आपको दिखाता हूँ, गौर से देखिए। ये देखिए, ये यहाँ से कुरान शुरू हो गया, सूरह बकरा शुरू हो रही। देखे आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा, सूरह बकरा शुरू हो रही है ना। सूरह बकरा पहली आयत, दूसरी आयत शुरू होते ही मैं रेड डाल दिया, अल्लज़ीना युमिनूना, युमिनूना। क्यों? हमजा साकिना का झटका आ गया। वाव साइलेंट है, वो
वाव नहीं पढ़े जाएगा, वाव तो खाली हमजा लिखने के वास्ते लिखा उन्हें। जैसे ही हमजा साकिना आ गया, आप कैसा पढ़ेंगे? अल्लज़ीना युमिनूना बिल व युकीमूना सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, वल्लज़ीना युमिनूना है, फिर झटका आ गया। देखिए युमिनूना वमा उन्ज़िला मिन बिल आखिरति यूक़िनून। अगर वहां पे हमजा नहीं है, जज़म वाव पे है, तो मद्दे असली बनेगा। हाँ, आप यूक़िनून देखिए, आयत के खत्म पे है यूक़िनून, यहाँ पे हमजा नहीं है, जज़म वाव पे है। जज़म वाव पे रहेगा तो उससे पहले पेश है, मद्दे असली होगा, 2 हरकत पढ़ेंगे, यूक़िनून यूक़िनून। अगर वो वाव पे जज़म आता, हमजा रहता तो यूक़िनून पढ़ते थे, आता तो, है ना। हम देखिए हर थोड़ी देर के बाद आता है, आप देखते रहना पड़ता है। ये देखिए, ये आपको ऊपर की लाइन में दिख रहा, ला युमिनून, ला यु। देखिए आपका भी मैं पूरे एक पेज में मैं आपको 10 निकाल के बताता हूँ, एक सफे में। ला युमिनून, हम अच्छा झटका देके नहीं पढ़ते, हम सही नहीं पढ़ते, हम बहुत जगह गलतियां करते हैं, हम तेज पढ़ने की चक्कर में बहुत गलतियां करते हैं, घड़ी गलतियां करते हैं। अब ये देखिए, बिल यौमिल आखिरी वमा हुम बिमुमिनीन, बिमुमिनीन है, वहां पे हमजा साकिना है। हर 2 लाइन के बाद एक हमजा साकिना आ रहा, हम पढ़ते सही नहीं, हमारा प्रॉब्लम है ये, है ना। अब हम झटके सही करेंगे, हम देखेंगे जहां कहीं भी हमजा आ रहा, जहां कहीं भी जो है ये हमजा आ रहा, तो कैसा आपको यह बता दो, अच्छी तरीके से बताता हूँ, डाल के आपको समझ में आना था कैसा। ये वाव है और उसके ऊपर ये हमजा है, और हमजा के ऊपर सुकून लगा हुआ है। आप झटके से पढ़ेंगे इसको। ये जज़म हमजा के ऊपर है, वाव पे नहीं है। ये वाव साइलेंट है, नहीं पढ़ जाएगा। हमजा साकिना को झटके से पढ़ेंगे, युमिनून। अगर ये हमजा नहीं रहता, ये हमजा को निकाल देता हूँ, फिर तो जज़म वाव पे है, फिर तो जज़म वाव पे है। और अगर ये यू था, जैसे ये यू था, अब ये मद्दे असली हो गया, वाव साकिन से पहले पेश आके मद्दे असली हो गया, यूमिनून, 2 हरकत हो गया इन्हें। मगर अब यहाँ पे हमजा आ गया, अब ये वाव साइलेंट हो गया, अब इन्हें झटका आ गया, युमिनून। अब वाव नहीं पड़ेगी, अब मद्दे असली नहीं होगा, अब हमजे साकिना का झटका होगा। इसका खास ख्याल रखें पूरे उसमें। किसी को कुछ पूछना है तो बात करें, मैं उसकी एक एक्सरसाइज बताता हूँ, झटके कैसा देना, झटकों से कैसा पढ़ना, मैं आप सबक बता रहा हूँ। आप लोग सब लोग तैयार है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम एक सवाल है जी, बोलिए। तो हमजा सकीना जो है, ये तो ओरिजिनल हमजा है, तो ये तो क्या बोले? ये तो मुमिनीन जो झटका से पढ़ने हुआ, हाँ, वो तो ओरिजिनल हमजा है। हाँ, कोई भी हमजा रहने दो, दोनों हमजा में रहता झटका। हमजा ये तो अलिफ से नहीं आया। जी बोलिए। हम बोला जो अलिफ के ऊपर में जो सकीन हो जाए, जजम हो जाएगा, तो वो हमजा हो जाएगा। तो ये हमजा तो ओरिजिनल हमजा है ना, कि ये ओरिजिनल सकीन आता है। हाँ, ये अगर इस पे सुकून रहेगा तो इन्हें भी झटके से पड़ जाएगा, अगर इस पे जज़म रहेगा तो इन्हें भी झटके से पड़ जाएगा, उन्हें भी झटके से पड़ जाएगा। तो मैं दोनों झटकों की प्रैक्टिस कर रहा हूँ, झटकों की प्रैक्टिस कर रहा हूँ मैं। वो ओरिजिनल हमजा पे रहने दो, अलिफ वाले हमजा पे रहने दो। हाँ, दोनों एक ही है। हाँ, दोनों में झटका होता है, दोनों में झटका है। ठीक है, दोनों में ऐसा जी। ठीक है, दोनों में झटका। और किसी को कुछ पूछना है तो पूछ लेना, क्योंकि बाद में फिर आएंगे नहीं इधर। किसी को और भी कोई ये आज के सबक में किसी को भी कोई डाउट है तो पूछना, है ना। ये हम 4 किस्में पढ़े, ये आपके सामने है। एक भी आपको समझ में नहीं आ रहा, यू आर वेलकम टू आस्क क्वेश्चंस। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मतलब ये जो वसली है, उसके उन्हें हमेशा खाली रहता, उसके ऊपर कोई अपने जेर जबर पेश नहीं रहता ना? नहीं, जबर जेर पेश लगा तो उन्हें हमजा हो जाता, उन्हें अलिफ बाकी नहीं रहता उन्हें। तो मतलब उन्हें जहां पे भी आएगा खाली अकेला तन्हा रहेगा, बस कुछ नहीं रहेगा, तन्हा रहेगा, नहीं पढ़े जाएगा, छोड़ देंगे उसको सिर्फ फॉर्मेलिटी को रहेगा उन्हें बीच में। हाँ, उन्हें जो है उसका मानों में दखल है। जी हाँ,
अरबी ग्रामर में उसमें दखल है उसका, इसलिए वहां रहना जरूरी है। वो रहे तो माने मुकम्मिल होते, तकमील पाते। अच्छा। हाँ, क्योंकि लैंग्वेज उसकी ऐसी है, अरबी लैंग्वेज, वो अलिफ जो है मानों में उसका बड़ा दखल है जी इसीलिए लिखते हैं। वो पढ़ने वालों को कंफ्यूजन होता है, क्योंकि हमको लैंग्वेज नहीं मालूम है ना हमको। जी हाँ। हाँ, इसीलिए हम कंफ्यूजन में है। वो अरबी वालों को मालूम है वो अलिफ बहुत काम का है उनके लिए। ठीक है, जज़ाकल्लाह। अब मैं वालेकुम जी वालेकुम सलाम। सर, उसमें कभी कभी 2 अलिफ आ जाते हो तो वो क्या रहेगा सर कुरान के अंदर? 2 आते, 3 आते, कभी तीनों भी असली रहते, तीनों भी छोड़ देने के। इसे छोड़ने का? अच्छा, ठीक है हाँ, सर। छोड़ दो, बस नहीं पढ़े जा रहे हैं, खत्म। असली है, खत्म। 1 आओ, 2 आओ, 3 आओ, 4 आओ। मैं बताऊंगा वो आगे, जब हम सूर्य पढ़ते जाएंगे तो बहुत सी चीज आएंगे। मैं जब सामने रहेगा, सूर्य के सामने मिसाल सामने रहेंगी, एग्जाम्पल सामने रहेंगी, तो मैं जब आपको जब समझा दूंगा। ये जो असली अलीफ है ना, ये कभी भी जबर के साथ प्रिसीड होता है क्या? इससे पहले जबर आता है? हमेशा हमेशा उससे पहले वाले हर्फ पे जबर रहता और पढ़ा जाता, वही रहता असली। और ये मध्य असली बन जाता जब, ये है मध्य ना? असली, जो मध्य असली बनने वाला अलिफ है वही पढ़ा जाता, वही असली अलिफ है। वही असली बात। उसको वही साइन असली। क्या रहता? साइन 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 कुछ नहीं है, उससे पहले वाले हर्फ पे जबर रहती। अच्छा, ये दूसरा वाला असल में उसके बाद साकिन आता है, अल अल वल विल, ऐसा। सेकंड वाला। वो मैं हाँ बताऊंगा। हाँ वो हाँ, अल वाला ठीक है फार्मूला मैं बाद में बताऊंगा। जब हम ठीक है, पढ़ते जाएंगे तो एक एक चीज आएंगी, मैं बताऊंगा। ओके, अच्छी बात। समझ में आ गया सबको? Everybody, Everybody? अब क्या करेंगे आप? एक काम करिए आप, एक काम करिए। मैं आपको अब ये दूसरा चीज बताने से पहले एक तो आप ये सूर्य काफिरून को मैं रख के जा रहा हूँ। हाँ, किधर गया सूर्य काफिरून? ये यहाँ रखा। मैं 5 मिनट दो आप मेरे को, अज़ान हो गई। आप ये पढ़ के एक बार इसमें कौन से अलीफ है इसको एनालाइज करो। इसमें हमजा कौन सा है, इसमें असली अलीफ कौन सा है, इसमें वसली अलीफ कौन सा है, और हमजा है। कितने असली अलीफ है, कितने हमजा है, कितने वसली अलीफ है, आप वो भी गिनना। ये काफिरून नहीं है ना? आपने काफिरून कहा ना? हाँ, सॉरी कौसर छोटा सूरा है। ये कौसर, सूर्य कौसर पढ़े, सॉरी, काफिरून इसके बाद है। ये कौसर क्योंकि मैं बताया आपको, ये आप इसको एनालाइज करें 5 मिनट में। आप लोग सब इसको देखते हुए रहें और देखें कौन सा अलीफ कौन सा है। अगर आपको कोई सवाल उसमें नजर आया, कोई प्रॉब्लम नजर आई, तो मेरे को 5 मिनट के बाद मैं आऊंगा वापस, आप मेरे से सवाल करें। नहीं तो फिर मैं आपको उसकी हमारे वो हमजे साकिना की जो तख्ती है वो पढ़ाऊंगा आके। ठीक है, पहले आप ये सूरा अच्छा पढ़ ले। इसमें कोई इश्काल है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप मेरे से बात करें। और फिर नहीं तो उसके बाद मैं आपको झटके की तख्ती भी बताऊंगा। और आप जो सूरा करके आए अल्लाह को मुत्तका सुर, उसके बारे में भी बात करेंगे। और आप पूरा एनालाइज करके आए, आप सूरा सही पढ़ने का करके आए, वो आप लोगों को पढ़ के सुनाना भी है। और वो सूरे में कितने अलीफ कैसा आते हैं वो भी एक बार देखेंगे, और झटकों का भी देखेंगे। तो आप ये सूर्य को जरा एनालाइज करिए, मेरे को 5 मिनट दीजिए। खामोशी से सब अपना अपना माइक बंद कर गौर करिए उसके ऊपर। अस्सलाम वालेकुम हज़रत, आप लोगों ने एनालाइज कर लिया सब? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी, इसके अंदर सर 3 मद्दे असली है और 3 मद्दे असली है और 3 असली है। 3 असली है और 3 असली, 3 मद्दे असली। 3 मध्य असली कहाँ कहाँ है बताइए आप? पहले अलीफ मद्दे असली,
इन्ना जी वेरी गुड। दूसरा मध्य असली कहाँ अलीफ है? है, दूसरा दूसरा मध्य मध्य असली वन अलीफ वन है, वन इन। हर वन हर तो ये है वनहर में तीन है। मध्य असली कैसा हो रहा है? नहीं पढ़े वसली जा है, रहा ना? वसली है, वसली है वसली है वसली है वसली मुद्दा, कहाँ है? वसली दूसरा है। दूसरा किधर है? तीसरा जो दूसरा इन्ना शाने का, आतैना इन्ना आतैना इन, तीसरा नहीं है, इन, शानिया का दूसरा है बस। शानिया इन्ना का शाह, दूसरा है। इन्ना शानिया का, दो ही है, दो ही मध्य असली है बस। जी हाँ जी हाँ। दो ही, इन्ना का एक, शानिया का एक, दो मध्य असली है। वसली अलीफ कितने हैं? वसली अली तीन है। तीन है, तीन है। हमजा कितने हैं? हमजा 5 है। 5 चार है। 5 पहले डिसाइड करो आप लोग, 4 सही है 5 सही है? पांच है मुल्तान। 5 कहाँ है? 5 कहाँ है जहाँ मुल्तान? पर अलिफ है तो एक हमजा वाला है। 5 है। एक है, 1 2 एक है, तीन है, 2 3 4 है। तीन है 4 है खाली। चार ही है। 4 ही है। 4 सही है। 2 असली है, 2 असली है, 3 वसली है और 4 हमजा है। समझ गया आप? जी बिल्कुल सही बोला। और गुन्ने कितने हैं? 1 दो गुन्ने हैं बस। 2 गुन्ने हैं। वेरी गुड, 2 गुन्ने हैं। लीन कितने हैं? दो दो है, दो 2 लीन है। वेरी गुड। दो है बस। लीन है। तोई और काओ, दो ही लीन है ना? माशाल्लाह, वेरी गुड। चले हम हमारा सबक कंप्लीट करेंगे। हमारा सबक क्या है? आज हम पढ़े अलीफ की किस्में। अलीफ की हमने 4 किस्में पढ़ी, असली, वसली, हमजा, हमजा साकिना। असली जो है वो अलीफ है जो पढ़े जाता है, जो हमेशा जबर वाले हर्फ के बाद आता है, जो मध्य असली बनता है। वसली अलीफ वो है जो नहीं पढ़ा जाता, छोड़ देता, जो गिर जाता। हमजा वो है जिस पे जबर जेर पेश होता है ना, वो हमजा होता है। या खड़ा जबर खड़ी जर उल्टी पेश, वो हमजा है। वो अलीफ नहीं है, वो हमजा है। और जिस अलीफ पे जज़म हो या सुकून हो उसको बोलता है हमजा साकिना। हमजा साकिना हमेशा झटके से पढ़ा जाता है। अब ये जो हमजा साकिना है, ये है ना, ये जो मैं बताना चाह रहा हूँ, ये यहाँ बताता हूँ फिर मैं आपको, है ना, यहाँ पे बताता हूँ मैं आपको पूरा। ये इसमें देखिए, अरे यार क्या हो गया, ये जो है ये अलिफ वाला हमजा साकिना है, और एक है ये हमजा की ओरिजिनल शक्ल वाला हमजा साकिना। ये भी हमजा साकिना है, ये भी हमजा साकिना है। ये हमजा की ओरिजिनल शक्ल है, इसको भी हमजा साकिना बोलते, इसको भी झटके से पढ़ते हैं। ये अलिफ पे जज़म आ गया अभी तो झटके से पढ़ेंगे, और ये इसके ऊपर भी जज़म आ गया तो दोनों को झटके से पढ़ेंगे। ये दोनों को कुरान में जब भी आएगा हम झटके से पढ़ेंगे। हम लोग झटके से नहीं पढ़ रहे, सही झटका नहीं कर रहे। हमको अच्छा झटका देके पढ़ना चाहिए। जैसा आपको हिचकी आए तो कैसा झटका लगता है, वैसा ओरिजिनल झटका होना चाहिए। कैसा होना झटका, मैं आपको एक सबक पूरा उसका सबक बता रहा हूँ, झटकों का सबक पढ़ा रहा हूँ, और उसकी हम प्रैक्टिस करेंगे इंशाअल्लाह ताला। सब लोग मिलकर जो है उसकी प्रैक्टिस करेंगे झटकों की, और हमारे झटकों को जो है हम सही करेंगे। हमारे झटके सही नहीं है तो थोड़ा उस पर टाइम लगाएंगे तो इंशाल्लाह आपके झटके एकदम सही हो जाएंगे। थोड़ी उसका एक एक्सरसाइज है, उसकी उसका एक वो है, वो पढ़ लेंगे इंशाल्लाह तो हमारे झटके जो है वैसे ही सही हो जाएंगे। तो मैं उसको आपको बताऊंगा, अभी उसका सबक बताऊंगा, उसका सबक बता के जो है आपके झटके सही कर दूंगा। तो छोटे छोटे क्लिपा है, कोई ज्यादा लंबा नहीं है। आज उसको थोड़ी देर में खत्म करके फिर मैं आपको उसकी प्रैक्टिस करा दूंगा आपको, ताकि आपका जो है वो नहीं हो। फिर मैं नेक्स्ट सबक क्या है वो भी पढ़ाऊंगा, वो बहुत अच्छा सबक है इंशाल्लाह, वो सब हम मिलके पढ़ेंगे इंशाल्लाह। ये है हमजा साकिना का झटका। हाँ हाँ चलेगा क्या, सबसे ऊपर ही था वो।
सबसे पहले या सबके बाद सबसे आखिरी वर्ड होगा। ये देखिए, ये जो है हमजे साकिना का वो है। मैं पहले नीचे के छोटे छोटे, ये नीचे वाले छोटे छोटे बताता हूँ। सबसे नीचे का देखिए, हमजा की शक्ल, सबसे नीचे वाला हिस्सा देखिए, सब गौर से देखिए। हमजा की शक्ल है, ये ओरिजिनल हमजा की शक्ल है। और एक हमजा कैसा रहता, अलिफ पे जबर जेर पेश रहा तो होता, और एक हमजा कैसा रहता जिसपे जजम रहता, हमजा साकिना। एक शक्ल ये है, हमेशा वाव पे रहता। हमजा लिखने के लिए वाव के ऊपर लिखते या के ऊपर लिखते, वो भी बता दिया उन्हें। अब नीचे आपको प्रैक्टिस करा रहा हूं, झटका कैसा देना। बा ता श र क म व या इ बी बी ती जी जी उ बु तु मु नु यू, है ना। हमजा का झटका देना है। वाव खाली वो हमजा लिखने के वास्ते इस्तेमाल करा, पूरे वाव है ना, उ बु तु मु नु यू, वाव इस्तेमाल करा। वाव को नहीं पढ़ना है, वाव साइलेंट है। उसका हमजा खाली जो है, उसके हमजा का जो है उसके जी, उसके हमजा का जो है वो करना है। अब देखिए, मैं आपको उसके ऊपर वाली मिसालें बता रहा हूँ, वो देखिए उसके ऊपर वाली। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। या बा श नुन बि सा ता ती व मुर का सन ब सिन र या मु मीनू तु सिरु यु ती नब्बी नब्बी। एक बा पे तजदीद है, दो बा है। पहला बा साकिन है, नब, आप मिला लिए, पहले बा को मिला लिए। दूसरे बा का जेर पढ़ना है और झटका मारना है। नब बी नब्बी मकूलिन मकूलिन इक़रा मुसदतुन। पढ़ लिया ना आपने एक तख्ती? सब लोग तो पढ़ेंगे इंशाल्लाह। मैं आप घर में ले आके प्रैक्टिस करने के लिए बोलूंगा। ये है, इसके बाद ये तख्ती है, कैसा पढ़ेंगे। या तिकुम व मुर ता तीहिम म वाहुम का सन या बा न ती क़रअता बसिन मकूलिन इक़रा ता तूना या तीका या मुरूना है ना। और ये सबसे ऊपर वाली है ना, ये भी मैं आप लोगों को भेजूंगा घर में। अब अच्छी प्रैक्टिस करके आना इसकी। ये क्या है, मुसदतुन शानुन या मुरुकुम युमिनु तुसिरूना ताकुलूना युताउना, है ना। मुसदतुन शानुन या मुरुकुम युमिनु तुसिरूना ताकुलूना युताउना। तूना नहीं बोलना, ताउना, लीने हो, युताउना, है ना। तो हम इससे क्या प्रैक्टिस हो रही कि हमारे जो झटके सही नहीं है, हम आइंदा से फ्यूचर में जब भी कुरान पढ़ेंगे, हमजे साकिना दिखेगा, हम अच्छा झटका मारेंगे। वो हमजे साकिना अलिफ वाला रहने दो या ओरिजिनल हमजा वाला रहने दो, दोनों में झटका है, दोनों को झटके से पढ़ना है। और जो ओरिजिनल वाला हमजा है, वो हमेशा जो है उसको वाव के ऊपर लिखते या के ऊपर लिखते, तो वो वाव और या साकिन रहता, उसको नहीं पढ़ना, हमजा को झटका मारना। वो वाव और या साइलेंट है, उसको नहीं पढ़ना। जैसा मैं आपको अभी सूरे बकरा के पहला पेज बताया तो 5-6 निकले, मैं सब बताया आपको। युकिनून मुमिनून तुसिरून, है ना। उसमें कितने की मिसालें आई थी, वो सब जो है हमजा साकिन के झटके से पढ़ने के हैं। वो वाव, उसका वाव और या जहाँ पे भी वो लिखे हुए हैं वो साकिन है। वो वाव और या खाली टेका लिया उन्हें, उसका इस्तेमाल करा, हमजा लिखने के लिए इस्तेमाल करा, क्योंकि हमजा अकेला लिखे तो कंफ्यूजन होता है, इसलिए वाव का इस्तेमाल करा, टेका लिया वाव का। तो आप वाव को डिस्कार्ड कर देना, वाव साइलेंट है वो, है ना। वो जज़म वाव पे नहीं है, हमजा पे है, हमजा पे, इसलिए वो हमजा साकिना बन रहा और झटके से पढ़े जाएगा। ये बात आपको अच्छा समझ में आना चाहिए। जी बोलिए।
हाँ, मैं ये बोलना चाह रहा था कि जो है ना वाव और या है ना, इसको कुर्सी के जैसा एज ए सपोर्ट याद रखने के लिए, मतलब हाँ नहीं, वाव और इसको या है ना, कुर्सी वाव बन और जाएगा, या को कुर्सी, खाली चेयर लिखने के वास्ते इस्तेमाल करा चेयर हुआ बोलते हैं, जैसे याद रखने के लिए। हाँ, है। हाँ चेयर ये इस्तेमाल, याद बिल्कुल रखने के सही। लिए इट यूज एज हाँ ए चेयर, हाँ चेयर हाँ, चेयर के जैसा, जी जी, देखिए यहाँ पे सहारा के जैसा। जी यहाँ पे बता भी दिया उन्हें, वाव और या के ऊपर जो है शक्ल है उसकी इस्तेमाल किया जाता है। तो आप लोगों को मालूम है कुरान, वो अरबी लिखने का एक तरीका है, अरबी जबान का, क्योंकि हमको जबान वाकिफ नहीं है इसलिए हम वाकिफ नहीं है। वो लोगों को लिखने का एक उनका स्टाइल कदीम चले आता है सालों सदियों से, तो वो वैसे ही लिखते लोग, उनको समझ में आता वो, क्योंकि हम लोग नहीं पढ़े, हम लोग अरबी जबान से वाकिफ नहीं है, हम खाली कुरान शरीफ को सही पढ़ने के वास्ते सीख रहे हैं। तो ये छोटे छोटे चीजें जो अरबी जबान के जो है उसको हम जरा मालूम कर लिए तो पढ़ने में गलती नहीं होती। तो चले, अब क्या करना है, अब ये करना है कि हमारे ये जितने हमारे ये है ना, ये नीचे का ऊपर का और ये तीन है, ये तीनों को जो है, ये तीन तख्तियां हैं, ये तीन तख्तियां आपको नजर आ रही है ना। एक एक आदमी एक एक तख्ती पढ़े, ऊपर के 2 लाइन एक है, बीच में के 3 लाइन एक है, नीचे के 3 लाइन एक है। हमारे सईद मुगल साहब जी अस्सलाम वालेकुम। जी, ऊपर का 2 लाइन की एक एक क्लिप है, बीच में 3 लाइन का एक पोर्शन है, फिर नीचे के 3 लाइन का एक एक आदमी एक एक पोर्शन पढ़ाइए और सबके वो सही करिए। और फिर मैं जो है थोड़ी देर में मैं आपके पास आके मैं आपको इसकी एक दुआ भी पढ़ के सुनाऊंगा और आज कल का होमवर्क भी दूंगा, और पूरा और आपको जो है वो हम वो सूरे वो पढ़ेंगे, मैं आके सूरा पढ़ाऊंगा। कौन सा है वो, रफीक कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून, नहीं कुल या अय्युहल काफिरून नहीं, दूसरा सूरा है ना, सूरह फील, सूरह फिल। हाँ सूरह रफीक फील। सूरह फिल बताऊंगा, सूरह फिल कल होमवर्क में दूंगा, मैं आके सूरह फिल पढ़ाऊंगा और एक दुआ भी बताऊंगा, बहुत अच्छी दुआ बताऊंगा। आप खाली इस ये जितने भी लोग पढ़ सकते हैं थोड़ी देर में, समझो मैं मैक्सिमम 30 मिनट्स देता हूँ, अभी 8:30 और ना 30 मिनट्स में जितने लोग पढ़ सकते हैं, 2-2 लाइन हमारे मौल साहब बिस्मिल्लाह शुरू करिए, झटके सबके सही होना चाहिए। और मैं बैठ के यहाँ सुन रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ नहीं। चलिए मोगल साहब एक एक का नाम बुलाइए। ठीक है, शुक्रिया। सैयद आबिद जी, सैयद आबिद जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यातिकुम वअमुर तातीहिम मअवाहुम क़सन यबनति क़रअत बसिन मक़ूलिन। सर आगे पढ़ो सर। और एक लाइन है आपकी। नीचे वाली लाइन भी पढ़े। इक़रा ततून यतीक यमुरून। जी माशाल्लाह, आप माइक बंद कर लें। जी बुलाइए दूसरा नाम। मोहम्मद शरीफ, मोहम्मद शरीफ जी। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद वरहमतुल्लाहि अशरफ। वबरकातुहू। वालेकुम वालेकुम सलाम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यअबा शअनुन बिसा ताती वअमुर कासन बसिन राया मुमिनु तुसिरु युति नब्बी माकुलिन इक़रा मुसदा। माशाल्लाह। मोहम्मद अशरफ रेशी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। पहला पार्ट पढ़े। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला पार्ट पढ़ना। हाँ, पहली 2 लाइन। मुक़सदतुन शअनुन यअमुरुकुम
يؤمنون تبصرون تأكلون يؤتون ماشاء اللہ. آپ کے نیٹ ورک میں بھی کچھ يأتكم پرابلم ہے. آپ وأمر کے نیٹ ورک میں بس تأتيهم بس جناب بس. مأواهم كأسا سید جاوید احمد. نأتي قرأت بأس مأكول سید جاوید احمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ وعلیکم السلام. باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یأتیکم وأمر تأتیہم مأواہم کأسا نأت قرأت بأس مأکول اقرأ تأتون یأتیک یأمرون. ماشاء اللہ. عدنان شوکت لاسٹ السلام والی لائن علیکم پہ. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یأتیکم وأمر تأتیہم مأواہم کأسا یابا یأبا یأتی پڑھیں. قرأت بأس جھٹکا دیں تھوڑا. ہاں جھٹکا. قرأت بأس مأکول اقرأ تأتون یأتیک یأمرون. ماشاء اللہ. سید منور حسین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا با شا نون بی سا تا تی و مر کا سن با سین را یا مو مینو تو شروع یو تی ن بی ما قولین اقرا کیا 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 ما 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 قولین نہ مأکولن. ما قولین اقرا مو اقرأ اقرا مو صدقون. ماشاء اللہ. ڈاکٹر نذیر احمد جی. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. مسودۃن شأن یأمرکم یؤمنو تؤثرون تأکلون کدھر ہے؟ ہاں یؤمنو تؤثرون تأکلون یؤتون یأتیکم وأمر بس جزاک اللہ جزاک اللہ. تأتیہم آگے والے واہم. بندے کو دیں. ارمغان محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. لاسٹ والی 3 لائنیں پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا با شأن بئس تأتی وأمر بأسا بأس رأی مؤمن
تبصر يؤتي نبئ مقبول اقرأ مؤصدة جزاک اللہ ماشاء اللہ، بہت اچھا بہت اچھا. منظور احمد جی. محمد محبوب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مقصدۃ شأن یأمرکم یؤمن تؤثرون تأکلون یؤتون یؤتونا. یؤتون. جی جزاک اللہ. پڑھیے منظور احمد جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. شیطان سینٹر والی الرجیم. 3 لائنیں کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یأتیکم وأمر تأتیہم ومأواہم کأسا یأبنأت قرأت بأس معقول اقرأ تأتون یأتیک یأمرون. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. محمد اکرم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. لاسٹ والی 3. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یأبا شأن بئس تأتی وأمر کأسا بأس رأی مؤمنون تُبصروا. لمبا نہیں کرنا. مؤمنو. ٹھیک ہے. مؤمنو تُبصروا یؤتی نبی معقول. یہاں پہ لمبا کرنا ہے. یؤتی. جی. نبی معقول. نبی معقول اقرأ مؤصدۃ. جزاک اللہ. ظہیر الدین جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مؤصدۃ شأن یأمرکم یؤمن تؤثرون تأکلون یؤتون. جزاک اللہ. ماشاء اللہ بہت اچھا بہت اچھا بہت خوب. شہزادہ انور جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم اعوذ السلام. باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یأتیکم وأمر یأتیکم وأمر تأتیہم مأواہم کأسا یأبنأت قرأت بأس معقول اقرأ تأتون یأتیک یأمرون. ماشاء اللہ بہت اچھا. محمد حسنین خان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا شأن بئس تأتی وأمر کأسا بأس رأی مؤمنون تؤثروا یؤتی نبی معقول اقرأ مؤصدۃ. جزاک اللہ. ہاشمی شکیل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.
پہلی لائن سے مؤصدة پڑھیں جی. مؤصدة شأن يأمركم يؤمن تؤسرون تأكلون يؤتون. جزاک اللہ. عبد الغنی وانی. نہیں. آدم سمیر جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یاتیکم یاتیکم وَمُرْ تَأْتِيهِمْ مَأْوَاهُمْ تأتیہم جھٹکے سے تأتیہم تَأْتِيهِمْ مَأْوَاهُمْ كَأْسًا مَأْوَاهُمْ كَأْسًا جھٹکے سے جہاں بھی ہے نا یہ جھٹکے سے ہے. کأسن تھوڑا سا اس کو مجھے آئی سائٹ کی پرابلم ہے. اچھا کأسن ناتی کراتا بأسن معقولن تعطون یأتیک یأمرون. جزاک اللہ. چلو آپ کو تھوڑی ہے ریلیکسیشن. عبد الرحیم جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ابا شأنو بئسا. لمبا نہیں کرنا. یا ابا شأنن بئسا ایسے. یا ابا شأنو بئسا تأتی وأمرا كأسا وأمر كأسا کأسن دو زبر ہیں. کأسن جی كأسا بأس رأيا مؤمنو يؤتي ہے تو اسیرو يؤتي نبي مأكول إخراء مسدة إخراء إخراء مسدة مسدة مؤصدة صدق اللہ. سید جعفر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. مؤصدۃ شأن یأمرکم یؤمن تؤثرون تأکلون یؤتون ماشاء اللہ. یأتیکم. محمد انس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. پہلی دو لائنیں پڑھ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. مؤصدۃ شأن یأمر یؤمن تؤسرون تأکلون
سیکنڈ لاسٹ لفظ پڑھنا. یہ کیا ہے سیکنڈ لاسٹ لفظ؟ اس سے پیچھے والا یؤتون سے پیچھے والا. یہ نہیں، دوسرا بندہ کون ساتھ پڑھ رہا ہے؟ آپ نہیں نہ پڑھو، یہی پڑھیں گے جن کی باری ہے. انس بھی پڑھیے. تأکلون. را نہیں ہے، یہ لام ہے. تأکلون. اچھا تأکلون یؤتون. جزاک اللہ، جزاک اللہ. محمد جمیل حسین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کون سی لائن پڑھوں جی میں؟ جی میں اس سے آگے والی یاتیکم سے سٹارٹ کریں آپ. جی اچھا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یأبا شأن بئس تأتی وأمر کأسن بأس رأی مؤمن تؤثر یؤتی نبی. لمبا کریں، لمبا کریں اس کو. یؤتی نبی. اچھا نبی نبی مأکولن. حمزہ ہے. نبی نبی مأکولن اقرأ. مأکولن مأکولن اقرأ مؤصدۃ. مؤصدۃ. ٹھیک ہے، مؤصدۃ. جزاک اللہ. اقبال احمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یأبا شأن بئس تأتی وأمر کأسن بأس رأی مؤمن تؤثر یؤتی نبی مأکولن. نبی مأکولن اقرأ مؤصدۃ. جزاک اللہ. مہراج الدین آغا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم اعوذ السلام باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. مؤصدۃ شأن یأمرکم یؤمن تؤثرون تأکلون یؤتون. نہیں، یؤتون ہے. یؤتون. یؤتون. جی جی. نیکسٹ کون ہے؟ جلدی جلدی پڑھیے. عبدالحکیم صدیقی. اور احمد وانی. السلام علیکم. مائک کھولے. ہاں وعلیکم السلام. پڑھیے. کہاں سے پڑھو مول صاحب؟ یاتیکم سے پڑھیے. بیچ والی آپ دیکھنا پچھلے والے کہاں تک پڑھے، دیکھ کے اس کے حساب سے پڑھو. یاتیکم وامر بیچ والی تختی پڑھیے. جی. یاتیکم وامر تأتیہم مأواہم کأسن یأبا نأتی قرأت بأس مأکولن. اور ایک لائن پڑھو، اور ایک لائن پڑھیے. اقرأ تأتون یأتیک یأمرون. ماشاءاللہ. نیکسٹ کون ہے؟ سید یاسر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یأبا شأن بئس تأتی وأمر کأسن بأسن رأی. باسن نہیں ہے، باسن ہے. بأسن
رأيا مؤمن تؤثر يؤتي نبي مأكول اقرأ مصدق. محمد عبد الجبار صاحب پڑھیے سب سے اوپر کے 2 لائن. عبد الجبار صاحب. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مؤصدۃ شأن یأمرکم یؤمنو تؤثرون يحبون شأن بئس ہلو یاسر جی مائک بند کریں. سید یاسر عبد الحکیم جی مائک بند کریں اپنی. عبد الحکیم جی مائک بند کریں. تأکلون یؤتون. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی السلام علیکم. میں پڑھوں خیریت سے آپ بالکل خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ الحمدللہ. اچھا حضرات سنیے ایک بات. یہ جو جتنے لوگ پڑھنا باقی ہے انشاءاللہ پڑھیں گے, سب کنٹینیو کریں گے. میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ میں جو ہے ایک تو یہ ہے کہ اگلے سیٹرڈے سے ہم ٹائم تھوڑا ایڈجسٹ کریں گے. بہت سے لوگ بول رہے ہیں کہ فجر دیر سے ہو رہی ہے, تو یہ ہفتہ جانے دیتے ہیں. آنے والے ہفتے سے ہم لوگ سب بات کر کے سب کے مشورے سے جو ہے کلاس کو تھوڑا آگے بڑھانا ہے, کیا کرنا ہے ہم سب سے گفتگو کر کے سب کے مشورے لے کے انشاءاللہ آنے والے سیٹرڈے سے ہماری کلاس جو ہے تھوڑا ٹائم وہ کریں گے, چینج کریں گے. دوسری بات, کل کا ہوم ورک آپ کا ہے سورہ فیل. آپ لوگ پورا سورہ فیل کر کے آنا, اس کو انالائز کر کے آنا. اس کو جو میں وہ جو وہ دیا میں پرفارمنس دیا, جو شیٹ دیا وہ شیٹ بھر کے آنا, ٹوٹل کرنا. اور کام ہونے کے بعد میرا جو میں کی بھیجوں گا وہ کی سے اس کو چیک کرنا. وہ کام ہونے کے بعد میں جو کی بھیجوں گا یعنی جو کریکٹ شیٹ بھیجوں گا وہ کریکٹ شیٹ سے آپ لوگ جو بنائے وہ صحیح ہے کیا نہیں ہے وہ چیک کرنا. آپ لوگ بہت سے لوگ چیک نہیں کر رہے, وہ چیک کرنا. دوسرا کام. تیسرا کام یہ ہے کہ کل سے ہم نیا سبق پڑھنے والے ہیں. بہت امپورٹنٹ سبق ہے کل کا. کل سب لوگ پابندی سے آنا, ٹائم پہ آنا. کل قہر حاضر نہیں رہنا. اس کے بعد کا کام, اس کے بعد جو ہے ہم یہ جو پڑھ رہے ہیں, ہم یہ جو جھٹکے کا سبق پڑھ رہے ہیں, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ہمارے جھٹکے صحیح نہیں ہیں. آپ لوگ سب اپنے جھٹکوں کو صحیح کریں. پورے قرآن میں کہیں بھی الف پہ جزم آئیں گا اچھا جھٹکا دیں گے. حمزہ جو اوریجنل حمزہ ہے اس پہ جزم آئیں گا, اس پہ سکون رہیں گا, اس کو بھی اچھا جھٹکا دیں. میں جو ہے یہ دبئی کی ایک مسجد میں اردو خطبہ اٹینڈ کر رہا تھا. مولوی صاحب خطبہ دے رہے تھے تو انہوں کیا کریں معلوم ہے, انہوں خطبہ میں جو ہے سورہ کہف کی ایک آیت بتائے. میں آپ کے سامنے وہ آیت پیش کر رہا ہوں اور اس کا خلاصہ بیان کر اس کے بارے میں بیان. آیت نمبر 10 ہے یہ سورہ کہف کی. یہ آپ کے سامنے دکھ رہی ہے آپ کو آیت اسکرین پہ. کیا ہے آیت, کیا ہے یہ؟ فقالوا ربنا آتینا من لدنک رحمتا وہیئ لنا من امرنا رشدا. حی میں کیا ہے, یا پہ تشدید ہے اور زیر ہے. 2 بار پڑھنا ہے یا کو حی, اور جب یا کا زیر پڑھیں گے تو جھٹکا اچھا ماریں گے کیونکہ حمزہ ساکنہ ہے وہاں پہ حمزہ ساکنہ دکھ رہا آپ کو بورڈ پہ, سب کو دکھ رہا. نہیں دکھ رہا تو بولو میرے کو, سب کو دکھ رہا. لنا من امر, کیا بولے انہوں, وہ خطیب صاحب جمعے کے خطبے میں یہ بتائے, میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں, بہت امپورٹنٹ چیز ہے میرے کو. تو اس سے یہ بولے وہ خطیب صاحب کہ کسی کا بھی کوئی کام پھنسا ہوا ہے, کوئی پروجیکٹ پھنسا ہوا ہے, کوئی ایگزام دے رہا, کوئی ٹیسٹ دے رہا, کوئی نوکری کے لیے کوشش کر رہا, کوئی فائنل ایگزام دے رہا ہے یا کوئی ٹیسٹ دے رہا, ہر آدمی کا کوئی نہ کوئی پرابلم چل رہا زندگی میں, چلتے رہتا ہو. کوئی نہ کوئی مشکل, کوئی نہ کوئی مسئلہ, کوئی نہ کوئی کام اس کا رکا ہوا ہے, دعا کر رہا اللہ تعالیٰ سے. تو انہوں یہ بولے یہ جو دعا ہے سورہ کہف میں, یہ وہ جو چند نوجوان تھے جو جا کے ایمان لے آئے تھے اور ان کا ایمان بہت مضبوط تھا اور وہ جا کے غار میں چھپ گئے کیونکہ پورے مشرک اور کافر لوگوں کی حکومت تھی, وہ لوگ ان کی تلاش کر رہے تھے ان کو مارنے کے لیے. تو لوگ بھاگ کے جا کے چھپ کے جا کے غار میں بیٹھ گئے. غار میں بیٹھنے کے بعد, غار میں جانے کے بعد انہوں نے یہ دعا کی. یہ دعا جب کہف میں یعنی جب جا کے کہف میں بیٹھ گئے,
غار میں بیٹھ گئے، کیف میں بیٹھ گئے، کیا بولے؟ فقالو ربنا آتینا، اللہ ہمارے پاس سے ہم کو خاص رحمت عطا فرما، خاص رحمت۔ اللہ کی رحمت خاصی رہتی، لیکن ان لوگوں کا بولنے کا اسٹائل ایک ایسا تھا، اپنے پاس سے خاص، اپنے پاس سے خاص رحمت ہمارے کو عطا فرما، ہمارے کام، ہم بہت اس وقت پریشانی میں، بہت مشکل میں، ہمارے کو جو ہے تو بچا لے، ہماری حفاظت فرما، ہمارے کو جو ہے بڑی تڑپ کے ساتھ، بہت ہی اس کے ساتھ یہ ان کی دعا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ریکارڈ کر دی، ان کی دعا اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن میں ریکارڈ کر دی آیت میں۔ اب وہ مولوی صاحب میرے کو کیا بولے کہ اگر کسی کا کوئی کام پھنسا ہوا ہے، کوئی چیز پھنسی ہوئی ہے، آپ لوگ فرض نماز کے بعد اس کو جو ہے 11 بار یا 21 بار یا 51 ٹائم، آپ کی ضرورت کے مطابق، آپ کی یعنی اہمیت، آپ کے امپورٹنس کے مطابق، آپ کا کتنا کون سا پروجیکٹ ہے کیا۔ میں یہ دعا جو ہے گزشتہ 25 سال سے پڑھ رہا ہوں، 20 سال سے دبئی کی مسجد میں، جب سے میں یہ سنا ان کا خطبہ، یہ دعا میں پڑھ رہا ہوں، اور کوئی بھی مقصد کے تحت، جس مقصد کے تحت پڑھ رہا ہوں، میں کبھی فیل نہیں ہوا، کبھی مایوس نہیں ہوا۔ اتنی ایسی کارکرد دعا ہے، ایسی دعا ہے، میں بولوں نا، آپ خلوص سے دل کے ساتھ پڑھیں، اور جو ہے 21 بار پڑھیں، 51 بار پڑھیں، آپ کی ضرورت کے مطابق۔ فرض نمازوں کے بعد جو ہے کتنا ٹائم لگتا، 3-4 منٹ میں ہو جاتی، چھوٹی ہے، ربنا آتینا من لدنک رحمۃ وہیئ لنا من امرنا رشدا، بس اتنی دعا۔ لیکن مولوی صاحب کیا بولے؟ مولوی صاحب اصل بات میں اب بتا رہا ہوں، مولوی صاحب یہ بولے کہ جب آپ یہ دعا پڑھیں گے تو وہ حیئ لنا میں جو حمزہ ساکنہ کا جھٹکا ہے، آپ کا وہ جھٹکا صحیح ہونا چاہیے۔ انہوں بولے آپ کا اگر جھٹکا صحیح رہے گا تو آپ کا کام جھٹکے میں ہوگا۔ سمجھ گئے نا آپ ان کا مقصد کیا ہے؟ جھٹکے کی اہمیت بتاؤ، جھٹکے کی اہمیت۔ انہوں بولے یہ آپ کا جھٹکا صحیح رہنا، وَحَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا، آپ اچھا جھٹکا دے گے، دیکھو، اور آپ کا کام جھٹکے سے ہوگا، آپ کا جھٹکا اچھا رہے گا، آپ کا کام بھی جھٹکے سے ہوگا۔ اور میں بول رہا ہوں، میں 25 سال سے پڑھ رہا ہوں، جس کام کے لیے پڑھا میں کبھی بھی مایوس نہیں ہوا، اللہ تعالیٰ نے ہر بار میرے کو کامیاب کیا۔ تو ہماری کلاس میں جو ہے اس وقت 70-80 لوگ ہیں، الحمدللہ، ہر ایک کی کچھ نہ کچھ مجبوریاں ہیں، کوئی نہ کوئی ضرورتیں ہیں، کوئی نہ کوئی مسائل چل رہے ہیں، زندگی جو ہے بڑی کٹھن ہے نا، ہر ایک کے پاس کوئی چھوٹے موٹے گھریلو ہر قسم کے مسائل رہتے ہیں۔ آپ لوگ کیا کریے، پورے خلوص سے دل کے ساتھ، پورے نیت کے ساتھ، فرض نمازوں کے بعد بیٹھ کے 5 منٹ 3 منٹ 11 بار ہی صحیح، 11 بار ہی صحیح، 21 بار ہوا تو 21 بار آپ پڑھیے، یہ دعا کو یاد کر لیجیے، چھوٹی دعا ہے، ربنا آتینا من لدنک رحمۃ وہیئ لنا من امرنا رشدا۔ جھٹکا اچھا دیجیے، بس اگر ایک جھٹکا آپ اچھا دیں گے نا، واقعی میں آپ کا کام اتنا جلدی ہوگا، اتنا اچھا ہوگا۔ تو میری آپ سب سے گزارش ہے، یہ دعا میں ابھی آپ کو گروپ میں ڈالوں گا، اس کا وہ بھی لکھوں گا، ترجمہ بھی لکھوں گا، اس کا ڈالوں گا میں، آپ لوگ یاد کر لیں، اور یہ دعا کو کثرت سے پڑھیں اور اپنی زندگی میں استعمال کریں۔ قرآن کی دعا ہے، قرآن میں ایسا دعا ہے، بہت متبرک دعا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بچا لیا، ان کو سلا دیا 300 سال۔ مول صاحب یہ ریڈ مارک کا پورا پڑھنا دعا، پورا نہیں، ربنا سے شروع کرنا، ربنا سے، ربنا وہاں تک وہ فقالو انہوں نے کہا، وہاں تک تو ضرورت نہیں ہے نا، وہ ڈائلاگ ہے، وہ تو انہوں وہ جا کے غار میں بیٹھ گئے، پھر انہوں نے کہا، تو وہ بولنے کی ضرورت ہے۔ ربنا سے کہاں تک مول صاحب؟ ربنا سے آیت کے ختم تک، ربنا آتینا من لدنک رحمۃ، میں بھیجوں گا نا آپ کو، میں آپ کو گروپ میں ڈالوں گا، پوری دعا الگ جو یاد کرنے کی ہے، جو پڑھنے کی دعا میں گروپ میں ڈالوں گا، گروپ میں دیکھیے، ہر آدمی اس کا ورد کرے، ہر آدمی یاد کرے، ہر آدمی اس کا استعمال کرے، میری پوری کلاس والوں سے ریکویسٹ ہے، سمجھ گئے نا؟ میں ابھی جا کے میں یہ دعا آپ لوگوں کو بھیجوں گا، آپ لوگ یاد کریں اور جو ہے اس کا استعمال کریں، اور دیکھیں آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ جو ہے آسانیاں پیدا کر دے گا، آپ کو خوشیاں عطا کرے گا، آپ کا مقصد پورا کرے گا، آپ کی مراد بر لائے گی، آپ کی مراد پوری ہوگی، آپ کی ضرورتیں پوری ہوں گی۔ اور پڑھتے جائیے ہے نا، سکون کے ساتھ پڑھتے جائیے، ہر نماز کے بعد پڑھیے، 11 بار پڑھیے، 11 بار 21 بار، جتنی بار آپ پڑھ سکتے، کوئی ایسا ضروری نہیں ہے کہ 500 بار پڑھو، 1000 بار پڑھو، ایسا نہیں، آپ سہولت سے اپنی آسانی سے جتنے بار پڑھ سکتے پڑھیے، الحمدللہ۔ تو یہ بولنے کا تھا، یہ 3-4 باتیں بہت اہم تھی، ضروری تھی، میں آپ کے گوشت گزار کر دیا۔ اب آپ اپنی کلاس جاری رکھیے، جو لوگ نہیں پڑھے پورا پڑھیے، اور جو ہے کل کا ہوم ورک بتا دیا، کل کا سبق بہت امپورٹنٹ ہے،
کل کا نیا سبق میں دینے والا ہوں روکنے کے وقف کے قاعدے یہ پڑھیں گے تو ہم آگے چل کے بڑے بڑے سورے پڑھنے کے لیے ہمارے کو آسانی ہویں گی. ہم کل وقف کے قاعدے پڑھیں گے. میری تمام کلاس والوں سے آپ جس محنت سے اور جس شوق سے آپ آ رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہترین اجر عطا فرمائے اور ہم لوگوں کو سب کو جو ہے بہت اچھا قرآن پڑھنے والا بنائے. آمین یا رب العالمین. ہمارے سعید مغل صاحب آپ یہ کلاس جاری رکھیں پڑھائیں سب. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی پوچھیے کچھ پوچھنا ہے تو. جی فرماتے ہم دعا پڑھیں گے تو ہمیں بھی وہ 200 سال سلا کے رکھ دے گا. جی کیا بولے آپ 2-3 سال؟ میں سمجھا نہیں آپ کیا بولے. بس سر جیسا اگر ہم بھی گیس ہو گئے تھے دعا ویسے پڑھیں سلا گے دیں گے. ہمیں بھی 200 سال سلا کے رکھ دے گا. جی جی انشاءاللہ آپ بے فکر رہیں آپ پڑھیں بس خلوص سے دل کے ساتھ پڑھیں السلام انشاءاللہ علیکم. تعالیٰ. وعلیکم السلام. جی یہ حروف مستعلیہ کیسا پچھانا تھوڑا سا بھی تھوڑا ایک آپ بار. 7 حرف یاد کر لیے آپ کو؟ جی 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 آپ وہ حرف آئیں گے تو آپ دکھیں گے نا وہ حرف دکھیں گے نا آپ کو سورہ کے اندر. پہچاننے کا کیا ہے وہ 7 حرف کون سے آپ کو یاد رہے تو آپ ڈھونڈیں گے نا دیکھیں گے نا. جی جی آپ حرف نہیں پہچانیں گے تو سواد دوات خا خاف غین نظر آئیں گے نا آپ کو اور کیا سا پہچانیں گے آپ کو. بالکل کوئی مشکل نہیں ہے پہچاننا. جی سعید مغل صاحب. جی سعید مغل صاحب پڑھنا شروع کریں. مشرف علی جی. مشرف علی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مسدتن سٹارٹنگ فرسٹ کا پڑھ رہا ہوں میں. ٹھیک ہے پڑھیے پڑھیے. مسدتن مسدتن جھٹکے سے مسدتن شانن جھٹکا دے کے شأنن. مشرف علی جی کہاں چلے گئے؟ السلام علیکم. یحییٰ طاہر جی پڑھیے آپ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. مؤسدۃ شأن یأمرکم یؤمنون تؤثرون تأکلون یؤتون. جزاک اللہ. یہ لاسٹ والے زبر میں پڑھنی ہے. طلعت شیخ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم بسم السلام. اللہ الرحمن الرحیم. اوپر والی لائن پڑھنا جناب پہلی 2 لائنیں پڑھیں انشاءاللہ. مؤسدۃ شأن یأمرکم یؤمن تؤثرون تأکلون یؤتون یأتکم وأمر تأتیہم مأواہم کأسا جزاک اللہ. یعب افسر پاشا. السلام علیکم رحمۃ اللہ. وعلیکم اعوذ السلام. باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یأتیکم وأمر تأتیہم مأواہم کأسا یعبا نأتی ترأتا قاف ہے یہ قاف ہے. پہلا لفظ قاف ہے. خرأتا بأس معقول اخرا تأتونا
यातीका यामुरूना। جی السلام جزاک اللہ علیکم. میں پڑھوں سے شہد بھائی. جی جی عادل جی پڑھیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یأبا شأن بئس تأتی وأمر كأسا بأس رأيا مؤمن تؤثر يؤتي نبي مأكول یؤتی، اس کو لمبا کریں، یؤتی يؤتي نبي مأكول نبی نبی نبي مأكول اقرأ. مأکول اچھا مأکول. معقول. اچھا اس کو سنگل پڑھنا. ٹھیک. معقول اقرا مصادۃ. جزاک اللہ. مہراج الدین بابا. ہلو السلام علیکم. السلام علیکم. اعوذ کلیم جی باللہ رکیے. من مہراج الدین الشیطان بابا. الرجیم. ہاں پڑھتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. موصدت شان یامرکم یومن تسرون تاکلون یوتون. تھوڑا سا جھٹکا دے کے، جہاں پہ حمزہ ہے وہاں پہ جھٹکا دے کے. تأکلون یؤتون تاکلون یؤتون یتون یاتیکم یؤتون جی عبد یاتیکم. الکلیم جی پڑھیے. جزاک ہاں اللہ. جی. کلیم جی پڑھیے. یاتیکم. جزاک اللہ مہراج جی. کلیم جی پڑھیے. السلام علیکم. اعوذ وعلیکم باللہ السلام. من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاتیکم ومراہ یاتیہم آبوہم تأتیہم. تا ہے یہ، یا نہیں ہے. تأتیہم. تاتیہم ماہوم کاسن یابا جھٹکا سے، جھٹکے سے. یابا ناتا نأتی خرتا ناتی خرتی باسن قرأتا. نہیں، غلط پڑھ رہے ہیں، غلط پڑھ رہے ہیں آپ، جلد بازی میں غلط پڑھ رہے ہیں. یا باسا ابا نأتی یابا قرأتا بأسن باسن مأکول. معقولین یابا ناتا خرتا باسن قرأتا قرأتا خراتن باسن معقولین اقرا تاتون یاتی لکو یأتیکا یأتیکا یاتیکا یامرون یأمرون. یامرون. ڈار فاروق احمد. اب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. مؤصدۃ شان یامرکم یؤمن تؤثرون تأکلون یؤتون. جزاک اللہ. بہت خوب، بہت خوب، بہت اچھا. عبد المتین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. پہلی دو لائنیں پڑھیں. یأتیکم وأمر تأتیہم مأواہم کأسا یأبا نأتی رأتا بأس مأکول. جزاک اللہ. محمد ذوالفقار. السلام پہلی دو لائنیں. علیکم ورحمۃ
वालेकुम सलाम। पहली दो लाइनें पढ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या बा शानुन बासा ता जुल्फकार ता जुल्फकार जी बा जुल्फकार जी ता के जी इधर की जी बात जी सुने, इधर की मैं क्या बोल रहा हूँ। जुल्फकार जी जुल्फकार जी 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 सुनो ये यहाँ पे इसको लंबा सर नहीं सर करना। ये झटके वाला सबक है, लंबा नहीं करना है। या अब्बा शाह नुन बी ईसा ऐसे पढ़ना है, इसको लंबा नहीं करना है। ये झटके वाला सबक है। या या शानुन बसा ताबा मा ता अबा वा ता वा अबा मानो वा उमुर ताबा कारण नहीं लिया मानो हाँ? नहीं। तासा तासन बान जुल्फकार जी आप देखते रहिए, बाकी वाले बंदे पढ़ रहे हैं, तासन आप भी साथ में अपना सबक दोहराते रहें। आस्ता आस्ता, ऊंचाई में नहीं, आस्ता आस्ता सबक दोहराते रहें। बाकी वाले पढ़ेंगे, आप साथ में दोहराते रहें। अस्सलाम वालेकुम इम्तियाज वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इम्तियाज सिद्दीकी, नाज अली शाह जी पढ़िए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुसद्दतुन शआनुन मुसद्दतुन शआनुन यामुरुकुम युमिनु तुसिरून तकरून युताउन यातिकुम वम्र तातिहिम वम्र तातिहिम मावहुम कासन याबा। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। तारिक जरगर। जुबैर मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम मुगल साहब, मेरा नाम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी इम्तियाज जी, इसके औज़ु बाद आप बिल्लाहि तैयार हैं। जी जी पढ़िए पढ़िए, कौन जुबैर जी पढ़े? पढ़िए। जुबैर जी पढ़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बा शानुन बि सा ताति वा मुर सन बा सिन रा या मुमिनु तुसिरु युति नब्बी माकुलिन इकरा माकुलिन इकरा मुसद्दतुन। जज़ाकल्लाह। इम्तियाज जी पढ़िए फर्स्ट टू लाइन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुसद्दतुन सअनुई यअमुरुकुम युमिनु तुसिरूना ताकुलूना युतौना जज़ाकल्लाह, बहुत अच्छा। सज्जाद सज्जाद। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। पहली दो लाइनें पढ़ी। जुबैर मोहम्मद जी माइक बंद करें अपनी। हाँ युसिदून युसिदू सदू फर्स्ट टू लाइन सज्जाद, फर्स्ट टू लाइन बताइए। मुसद्दतुन मुसद्दतुन शअनुन यअमुरुकुम युमिनु तुसिदू हाँ तुसिरूना तकुलूना यअतूना
یؤتون یؤتون جزاک اللہ شوکت احمد موسب جی یہ کل کا میرے کو سمجھ بھی نہیں آیا موسب ہوم ورک کیسے لکھنے کی کل کا جو سبق تھا اس میں جو صورت آپ کو دی گئی تھی اس میں آپ نے لفظ کی آئیڈینٹیفیکیشن کرنی ہے مد اصلی کتنے ہیں ایک فرسٹ آیت میں دوسری آیت میں مد اصلی کتنے ہیں تیسری آیت میں مد اصلی کتنے ہیں اسی طرح پہلی آیت میں غنے کتنے ہیں پہلی آیت میں الف اصلی کتنے ہیں وصلی کتنے ہیں حمزہ کتنی ہے حمزہ ساکن کتنی ہے ان چیز کی آئیڈینٹیفیکیشن کرنی ہے آپ نے ان چیزوں کو دیکھ کے اس میں ڈاٹ لگوانا ہے اگر پہلی آیت میں ایک ہے تو ایک ڈاٹ لگوانا ہے اگر دو ہیں تو دو ڈاٹ سمجھ گئے ایسا کرنا ہے شوکت احمد جی پڑھیے جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام اس کے بعد خلیل احمد آپ تیار رہنا کون سا پڑھیں گے جی لاسٹ والی 3 لائنیں پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یأبا شأن بئس تأتی وامرک کاسن بأس رأی مؤمن تؤثر یؤتی نبی مأکول اقرأ مؤصدۃ ماشاء اللہ بہت اچھا بہت خوب خلیل جی پڑھیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مؤصدۃ شأن مؤصدۃ شأن یأمرکم یؤمنو تؤثرون تأکلون یؤتون را نہیں ہے تأکلون تأکلون یؤتون ماشاء اللہ ماشاء اللہ عمران پڑھیے عمران جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اعوذ اللہ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یأتیکم وأمر تأتیہم مأواہم کأسن یأبا بأسن مأکول یہ بیچ میں آپ نے نا ابا پڑھا ہے یہ ہے نا اتی قرأتا بأسن لفظ کو تھوڑا سا غور سے دیکھیں اگر آپ کو موبائل پہ نہیں دکھتا اپنی اسکرین پہ آپ زوم کر سکتے ہیں شکریہ بدر الدین جی وعلیکم السلام آخر کی 3 لائنیں پڑھیں یابا شانن بئسا تعتی ومر کاسن باسن رایا مؤمن توسر یؤتی نبی مہراج الدین بابا جی اپنی مائک بند کریں مہراج الدین بابا مائک بند کریں اپنی نبی یہ نہیں ہے نبی ماکولن اقرا مصدتن جزاک اللہ امیتابھ شیخ
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی کہاں فرسٹ سے ٹو لائن، پڑھنا؟ فرسٹ ٹو لائن. فرسٹ اچھی بات ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. مؤصدۃ شأن یأمرکم یؤمنو یؤثرون تا ہے تو، یؤثرون تا ہے، تا یا نہیں ہے، تأکلون. ادھر تا ہے. تؤثرون، جی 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 تؤثرون تأکلون لام ہے، لام. تأکلون، تأکلون یأتون یؤتون یؤتون. یؤتون. جی جزاک جی اللہ. فاروق احمد جی، فاروق احمد جی پہلی دو لائن پڑھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اعوذ اس باللہ کے من بعد عبد الشیطان الرحیم الرجیم. جی آپ تیار رہنا. اس کے بعد عبد الرحیم جی آپ تیار رہنا. پڑھیں آپ فاروق جی پہلی دو لائن. موصدہ شان نہیں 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 نہیں، پہلا لفظ کیا ہے؟ موصدہ آگے اس کچھ اور بھی ہے ساتھ میں. او موصدہ او مؤصدۃ، موصدۃ موصدۃ شان مارکم یومنو یأمرکم، نہ نہ، یامرکم یأمرکم. یامرکم یومنون توعدون تؤثرون، تؤثرون. توعدون توعدون. نہ ادھر سنیے. جی تؤثرون، تؤثرون تأکلون، تاکلون یؤتون یؤتون، یؤتون یؤتون. جی جی، تھوڑا سا یؤتون. دھیان رکھیں لفظ کے جی اوپر، جی تھوڑا سا کنسنٹریٹ کریں، تھوڑا سا اس کے اوپر دھیان رکھیں. یہ لام ہے، دال ہے، کیونکہ عربک ہے، تھوڑا سا لفظ ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں، لیکن دھیان سے دیکھیں کہ جی جی لکھا کیا ہے. جی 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 شکریہ شکریہ. یؤتون. جی عبد الرحیم جی پڑھیے. کہاں سے مصعب؟ ہاں یہی پہلی دو السلام لائن. علیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. پڑھیے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم سب وعلیکم السلام. جی میں سیاد کے پاپا بات کر رہا ہوں. جی اب بچہ پرسوں ہی شروع ہونا کلاسز اس کے. ہاں جی. اب وہ پینڈنگ ہے، سو کیسا بچے کو؟ یہ کل جو ہے ہمارے استاد محترم ان سے ہی پوچھیں گے کہ جو پینڈنگ سبق ہے وہ کیسے وہ پک جی اپ کرے گا. یہ ان سے ہی پوچھیں گے، کیونکہ سارا پلاننگ ان کا ہوتا ہے کیسے کرنا ہے یہ. جی جی اگر چاہو آپ واٹس ایپ کرے تو اس کو یاد دلانے کی کوشش میں کرتا ہوں. ایک بار پوچھ گروپ کے میں بولتے. سارا سبق ہے، گروپ میں سارا سبق ہے. چلو میں آپ کو یہاں سے کر دوں گا واٹس ایپ، جو بھی جی سبق ہیں پچھلے وہ سبق دیکھ کے تو آپ وہاں سے تیاری کر سکتے ہیں. جی جی انشاءاللہ. کس نام سے آتا ہے آپ کا واٹس ایپ پہ؟ یہ ریشما بول کیا تھا؟ اچھا ریشما، چلو ٹھیک کیا ہے بول میں کیا کر تھا؟ دوں گا. نہیں نہیں سجاد، سجاد بول کیا تھا؟ نہیں سجاد تو یہاں میٹنگ میں ہے. واٹس ایپ پہ جو آپ کا نام ہے. ہاں وہی ہے، وہاں وہی سجاد بول کے رہتا. یہ ہمارا مسز کا ہے نمبر ور، بچہ کا نام لکھ کے رہتا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، سجاد جزاک بول اللہ. کے رہتا. ہمارا نیا سبق بولتے ہیں سر. جی کل کے لیے نیا سبق بولتے ہیں سر. کل کے لیے نیا سبق بولتے ہیں. ہاں کل کے لیے صورت دی ہے نا. جی کل کے لیے صورت دی ہے، علم تری کیف فعل ربک باصحاب الفیل. اب آتے استاد آ کے بولتے ہیں اب. جی
अब उस्ताद आके पढ़ के सुनाते हैं। ये वाली सूरत उस्ताद आते हैं, अब बोल रहा हूँ। आपकी बात मुझे समझ में नहीं आ रही है। अब उस्ताद आते क्या? अब नहीं, मुझे आपकी बात मौलाना समझ आते क्या? अब वो नहीं नहीं, मौलाना साहब चले गए, वो मौलाना नहीं आएंगे अब। मौलाना साहब चले गए हैं। मौलाना साहब चले गए, हम जी सिर्फ अपना सबक सुना रहे हैं। जी अब्दुल जी जी जी, ठीक है। जी, जावेद हैदरी जी। जावेद हैदरी, इकबाल अहमद। जी मैंने सबक पढ़ लिया है। जी अच्छा, पढ़ लिया आपने। मजहर पटेल, मिर्जा नाम सुबहान, बताया सब। मोहम्मद इकबाल। जी सुबहान जी पढ़िए। जी एक मिनट, ये स्क्रीन नहीं आ रहा मुझे। क्या कर दिया स्क्रीन को? ये नहीं, इसमें मोगल नहीं आ साहब रहा। लाइन कट गई है। हो सकता है लाइन भी कट गई हो स्क्रीन पे। ये स्क्रीन से लाइन कट गई है। स्क्रीन उस्ताद मोहतरम ही शेयर कर सकते हैं, हम नहीं कर सकते। जी चलो जनाब फिर हम अली, दुआ। मोहम्मद शुएब नहीं पढ़ा अभी तक, इजाजत दीजिए। इजाजत तो दूंगा, लेकिन स्क्रीन पे नहीं ना, कहाँ से पढ़ेंगे? लाइन कट गई है उस्ताद अरे मोहतरम हाँ, की। वो है प्रॉब्लम। सही। तो इससे जी बेहतर है हम सलाम दुआ वालेकुम ही मौल करें। साहब। वालेकुम सलाम। मेरा नाम बोला है मौल साहब, और ये फोन मेरा है डिस्टर्बेंस हुआ, सो फिर लाइन तक देर हो गई, उसमें स्क्रीन भी कट हो गया। वो हाँ, स्क्रीन भी कट हो गया। उस्ताद मोहतरम शायद की जी उनकी लाइन कट हो गई है, तो हमें कुछ नहीं दिखता। तो इससे बेहतर है हम दुआ करेंगे, तो इंशाल्लाह फिर कल के सबक में मिलेंगे सभी। इंशाल्लाह मौल साहब, दुआ में इंशाल्लाह। सबको पता है ना कल के लिए कौन सी सूरत दी है होमवर्क के जी लिए? जी सूरह फील। हाँ, सूरह फील। अलम तरा कैफा फअल रब्बुका बिअस्हाबिल फील। तो उसकी सारे एनालाइज करके अपना चार्ट बना लेंगे। तो चलो हम मिलके आपसे एक दुआ करते दरखास्त है साहब, आपसे एक दरखास्त है। जो हैं। लोग आखिर में हैं उनको नंबर ही नहीं आ रहा है, और जो है दर्स खत्म हो जा रहा है। कम से कम आखिरी जो लोग हैं उनको भी कभी जो है तवज्जो फरमाएं। अब मेरा जी जो है जी लिस्ट में है या नहीं, नाम पता नहीं हो रहा मेरे को। मेरा नाम तो पुकारा ही नहीं जा रहा, फिर मुझे दरखास्त की जरूरत पड़ रही कि मुझे जी इजाजत दीजिए पढ़ने की बोल के। जरा आखिरी जरूर लोगों का भी जरूर, ख्याल रखिए आप। आपका कहना मोहम्मद शुएब। दुरुस्त है। हाँ, आपका मोहम्मद कहना शुएब दुरुस्त है। नाम आया। क्या बेसिकली ये ये हम खुद भी देख रहे हैं जब पढ़ने में पार्टिसिपेंट लोगों को में मेरा थोड़ा नाम सा है क्या? समय लग रहा है। पार्ट- जी जनाब अली, पार्टिसिपेंट में नाम है मेरा। बिल्कुल है जी, बिल्कुल मोहम्मद शुएब। जी, मगर कभी जो है मुझे बुलाया ही नहीं गया, पढ़ाया ही नहीं गया। मैं दरखास्त कर रहा हूँ तो जो है मौका मिल रहा, नहीं तो नहीं। जरा आखिरी जी वालों का भी ख्याल जरूर है कि अब तक जो करेंगे। हुआ है ये शुरू। उस्ताद मोहतरम से भी पूछेंगे हम कि अगर हम थोड़ा सा छोटा सबक एक ही लाइन का या दो लाइन का लेंगे, तो चलो सभी उसमें हाजिर हो जाएं, सबक में सभी पढ़ लें, तो वो बेटर रहेगा। क्योंकि ऐसे अगर तीन लाइनें या चार पढ़नी होती हैं, तो हमारे कुछ साथी हैं जिनको दो लाइनें पढ़ने के लिए बोलो, वो तीन पढ़ के चौथी में शुरू हो जाते हैं। उनको भी थोड़ा देखना है कि बाकी अच्छा, वालों को टाइम मिल जाए। तो ठीक है, एक ये एक भी मेरी भी दरखास्त। दरख्वास्त होती रहेगी। तो इंशाल्लाह आपका भी नाम लिया जाएगा। कल से हम रिवर्स ऑर्डर में चलेंगे। ठीक हाँ है, जी कल जी से हम जी, रिवर्स ऑर्डर में क्योंकि चलेंगे। अब तक जो है, जो आखिर में है वो नजरअंदाज किए जा रहे हैं। नहीं और जो नहीं, है नजरअंदाज बाबा, नहीं हम करते। नहीं, नजरअंदाज ये नहीं कहें आप, नजरअंदाज हम नहीं करेंगे इंशाल्लाह। सब हम एक जैसे ही हैं। अलबत्ता और जो थोड़ा है सा उनको टाइम ताकीद, की वजह से मैं। पढ़ने वालों को ये ताकीद कीजिए, पढ़ने वालों को ये ताकीद कीजिए कि पहले सुने वो, और जो सुनने के बाद जो है अच्छी तरह जो है परफेक्ट हो गए तो फिर वो जो है पढ़कर सुनाए। ऐसे लोग जो है पढ़ ले रहे हैं जिनको पढ़ने नहीं आ रहा, और क्या कर रहे हैं, दो लाइन के बजाय तीन पढ़ ले रहे, चार पढ़ ले रहे। अरे जो आपका ताकीद की जा दुरुस्त रही है है। उसके ऊपर अमल होना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, आपका कहना दुरुस्त है। तो थोड़ा मुझे भी इस चीज़ का है कि मैं
لگ بھگ 8 بجے تک تو ٹائم لے لیتا ہوں، مجھے تھوڑا ڈیوٹی کا بھی معاملہ ہوتا ہے، میں آن ڈیوٹی یہ کام کر رہا ہوں ادھر سے ہی، تو اس لیے تھوڑا سا اس چیز کا بھی میں دیکھ کر جلدی سب کے لیے ہے، سب کے لیے بھی جو ہے وقت کی پابندی وہ تو بہتر ہے. جزاک اللہ. صحیح بات. جزاک اللہ. مولوی صاحب ذرا دعا کیجیے، آپ نکلیں گے، آپ کیا فائدہ ہے میٹنگ میں. کیا دعا کرتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ سبحان ربک سبحان ربک رب العزت رب العزت عما یصفون ثم يصفون وسلام وسلام علی المرسلین على المرسلين والحمد للہ والحمد لله رب العالمین. رب العالمين. پاک ہے وہ ذات، پاک ہے وہ ذات، بڑی عزت والا ہے بڑی عزت والا ہے، اور بری ہے ان چیزوں سے بڑی ہے وہ چیزوں سے جو مشرک بیان کرتے ہیں. جو مشرک بیان کرتے ہیں. سلام ہے تمام رسولوں پر سلام ہے تمام رسولوں پر اور تمام طرح کی تعریفیں اور تمام طرح کی تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں. اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، وہ سارے جہان کا رب ہے. جو سارے جہان کا رب ہے. آمین یا رب العالمین.